भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का अमेरिका का दौरा था, और उस दौरान जो एक मुश्तरका बयान जो है वो जारी किया गया, जिसमें अमेरिका की जानिब से भारत के साथ जो है वो दिफाई और तस्वीराती सतह पे बहुत बड़े बड़े जो है वो मंसूबे जो है उनको अनवील किया गया, जिसमें जी। और इसी के साथ साथ जो है वो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से खास तौर पे जो एक माशी हवाले से एक मस्बत और हौसला अफजा और ऐसा एक काम जो है वो उठाया गया। उसमें DGISPR ने बड़ा वादे कहा कि इस सिलसिले में जो मुख्तलिफ शोबाजात में बैरूनी सरमायाकारी है उसकी सहूलतकारी के लिए फौज जो है वो अपना किरदार अदा कर रही है, और आर्मी का किरदार बुनियादी तौर पर इंतजामी और तकनीकी जो नोयत का है, ताकि पाकिस्तान को मस्बत जो है वो माशी तरक्की की तरफ गामजन किया जाए। और उन्होंने वादे किया एक दफा फिर कि झूठ की करेंसी जो है उसको अब खत्म होना होगा, सच चाहे जितना भी कड़वा हो उसको हजम करने की हिम्मत जो है वो करना होगी। अगर सानिया 9 मई जो है उसमें इंसाफ न किया गया तो इस मुल्क में किसी की भी जान, माल और इज्जत जो है वो महफूज नहीं रहेगी। 9 मई का बुनियादी मकसद जो है वो फौज को इश्तियाक दिलाकर जो है उसे फौरी और गैर इरादी जो है वो रद्द-ए-अमल देने पर उठाना था, और फौज ने हर सूरत जो है वो तहम्मुल का मुजाहरा करके इस साजिश को न सिर्फ नाकाम बनाया, बल्कि 9 मई को जो शरपसंदी के दौरान मंसूबे के तहत खवातीन को ढाल बनाने की कोशिश की गई, तो फौज ने रिस्ट्रेंट का अस्सलाम वालेकुम जी। कौन है हमारे साथ? मदनी महमूद राम साहब। मदनी साहब कैसे हैं? खैरियत से हैं आप? थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका। वालेकुम अस्सलाम, गुड इवनिंग। फौज जो है उसको उकसा के फौरी तौर पर जो है उसको इस हवाले से जो है वो इस मैदान में लाया जाए, ताकि वो जो सियासी मकासद हैं उनको किसी अंदाज में जो पूरा किया जा सके और इक़्तिदार की कुर्सी तक पहुंचा जा सके। तो वो तमाम जितने भी ये मकासद थे, मज़मूम मकासद थे, वो हर सूरत में नाकाम हुए हैं, और फौज जो है उसने अपना किरदार अदा किया है। जी अच्छा फैसल, 17 फौजी अदालतें कायम की गई हैं, और आज मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने जब ये प्रेस ब्रीफिंग दी तो साथ उन्होंने ये कहा कि आईने पाकिस्तान सबसे मुकद्दम है और फ़ौज एक मुनज़्ज़म इदारा है। आज जो फैसले किए गए हैं 17 फौजी अदालतों के क़याम, और फिर जिन अफसरान और एहलकारों को और जिन ऑफिशल्स को जो है वो यहाँ पर इनका आगे प्रोसीड करना है, उनको वो उस प्रोसीजर के हवाले से भी आगाह कीजिएगा। और साथ ही साथ दूसरा सवाल जो ज़ैली तौर पर करना चाहूँगा नौजवानों के हवाले से, कि जिस तरह से नौजवानों के ज़हनों को एक्सप्लॉइट किया गया है एक मखसूस एजेंडे के तहत, इस हवाले से जो उनका कहना था मैं चाहूँगा उससे भी आप हमारे सामने को अपडेट कीजिए। अच्छा मनाज़िर, मैं आपको जो है ना इस हवाले से जरा थोड़ा सा बताता चलूं कि बुनियादी तौर पे जो है ना वो जो आज ताहिर महमूद साहब, इसमें गुड इवनिंग जी। ताहिर साहब कैसे हैं? खैरियत से हैं? हवाले से कोई ऐसा फैसला जो है वो नहीं किया गया। बुनियादी तौर पे DGISPR ने बड़ा वाज़े तौर पर यह कहा कि जो है वो ये अदालतें 9 मई के साने जी प्लीज कंटिन्यू फैसल। निजाम के अंदर मौजूद है, और ये 17 फौजी अदालतें जो है वो पहले से मौजूद हैं। 9 मई का जब सानिया हुआ तो कोई नई अदालत नहीं बनाई गई, बल्कि उन्हीं अदालतों में जो ऑलरेडी फाल हैं उन अदालतों में ही ये मुकदमात जो है वो चल रहे हैं, और तकरीबन 102 के करीब जो है वो लोग मौजूद हैं, बशर्तन हैं, जिनके खिलाफ जो है वो ये सारी कार्रवाई जो है वो अमल में लाई जा रही है। और ये तमाम खुद ही सहूलतकार हैं जो मास्टर माइंड हैं, जिसमें उन्होंने बड़ी वाज़ेह तौर पर तादाद भी बताई कि 3 से 4 मास्टर माइंड हैं। थोड़ी देर पहले जी हम थे लाइव FM 94 पे, वो एंटायरली डिफरेंट शो था, और अब हम हैं जी स्टूडियो 12 में, और यहाँ से हम करंट अफेयर्स करते हैं। तो ये बुनियादी तौर पर मेरा वो रेगुलर प्रोग्राम है जिसमें हम कश्मीर को डिस्कस करते हैं, लेकिन आज की जो मेन डेवलपमेंट है वो है DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस ब्रीफिंग, जिसमें उन्होंने बड़े अहम डिसीजंस लिए हैं, बड़े अहम नुकात उठाए, तो वो हम डिस्कस कर रहे हैं। तो फैसल रजा हमारे दोस्त हैं जी, वो आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे वहाँ पे ISPR में, तो वही हमारे साथ लाइन पे हैं, और उन्हीं से हम जो बातचीत कर रहे हैं। फैसले पहले किए हैं, और इन्हीं फौजी अदालतों में तमाम तर उन्होंने एक बड़ा नुक्ता वाज़ेह किया जो इस सोशल मीडिया के जरिए और मुख्तलिफ जगहों से इबाम पैदा किया जा रहा है लोगों के दिलों में, कि जो है वो शायद ये फौजी अदालतें जो है वो डायरेक्ट उन्होंने ये लोग वहाँ चले गए। ऐसा नहीं है। DGISPR ने वाज़ेह किया कि सिविल अदालतों में तमाम तर केसेस का जायजा लेके उसके बाद ये 102 लोग जो है इनके केसेस फौजी अदालतों पे स्पुर्द किए हैं, क्योंकि ये आर्मी एक्ट के तहत आते हैं। फौजी तस्दीकात पर हमला हुआ है, मुख्तलिफ शोहदा की यादगारों पर हमला हुआ है, रियासती तस्दीकात पे हमला हुआ है। तो ऐसी सूरत में आर्मी एक्ट 1952 जो है वो नाफिजुल अमल होता है जब कोई भी ऐसा शख्स जो कि किसी फौजी वो शॉर्ट हैंड होता है, शॉर्ट हैंड कहते हैं, गंदी राइटिंग होता है, और
जो है फिर वो सारी बातें लिखना शुरू करी, उन्होंने ये कहा है, इस तरह से करके, तो वो तो पहली बात लिखने में वाले 10 और वो हो जाएंगे। हो जाता है उसी वक्त, क्योंकि वो उसकी बाउंड्री के रिजवान अंदर है। अब्बासी, तो वेलकम रिजवान, कैसे हैं आप? ये तासुर जो है वो आम आवाम को या सोशल मीडिया पे हर जगह दिया जा रहा है कि शायद जो है ये केसेस डायरेक्ट वहां चले गए जी। हैं, और इस तरह इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी बड़ा वादे किया कि बुनियादी तौर पे ये तमाम केसेस जो हैं, इन केसेस में हर किस्म की जो हम सज्जाद खोखर हमारे साथ हैं जी, थैंक यू सज्जाद साहब आपका। वो फराम की जा रही है इन शरपसंदों को, इन मुल्जमान को, जिसमें उनको हाई कोर्ट में अपील का हक भी हासिल है, वो सुप्रीम कोर्ट में भी अपील कर सकते हैं, लेकिन इससे ये कम जो शुरू है से वो ऐसे फौजी आ रही है। अदालतों में वो तमाम जो मुकदमा है वो चलेगा, उनको जो सजा होगी वो इसके लिए जो लड़की मिलेगी। बैठी है जो उन्होंने मिसाल दी न्यूज़ है में, ये मेरी बुनियादी बहुत तौर जूनियर पर वाली है, 3 जो है वो 3-4 साल सीनियर से कर रही है अफसरान मेरे की, साथ। इसमें लेफ्टिनेंट जनरल भी शामिल हैं, शेड्यूल चेंज होता कभी उससे उनकी ड्यूटी और होती है, 7 कभी नहीं। ब्रिगेडियर और 15 तकरीबन जो है वो दीगर अफसरान ये जो तो है हमारे यहाँ पे उनको आती मिला है, के, इतनी छोटी तो सी है। ये मिसाल देने का मतलब ये था। और इसी के साथ साथ जब उन्होंने कहा कि एक जो है नहीं, मैं बता रहा हूँ वैसे, इसमें इंसल्ट वाली कोई बात नहीं कि जो कोई छोटा मोटा लंबा पतला गोरा काला जो है कोई वो भी है, शामिल वैसे है। इसी के साथ साथ एक 3 स्टार यानी कि लेफ्टिनेंट जनरल जो है दामाद है। इसी के मैं साथ किसी साथ ने जो है सोशल वो मीडिया एक पे और बेइज्जती की होगी, ऐसा नहीं होता है। 3 स्टार जनरल जो है उनकी एहलिया और रिटायर्ड जो है वो 4 स्टार जनरल की एहलिया और दामाद शामिल जी। हैं। तो बुनियादी तौर पर उन्होंने कहा कि न तो फौज के अंदर जो ओहदेदारान हैं, चाहे वो सीनियर हैं, क्योंकि एहतसाब का अमल फौज में ऊपर से शुरू होता है, सीनियर अफसरान से शुरू होता है और आखिर तक जाता है, और इसके साथ साथ उनके रिश्तेदार फैसल को भी आज मौका मिल गया, फिर आजकल जी भर के बोल रहा है। तो उनके खिलाफ भी जो है वो मुकदमात चल रहे हैं फौजी अदालतों में। तो लिहाजा ये कहना कि सिर्फ सिविलियंस को ट्रायल किया जा रहा है, ये बिल्कुल गलत है। और उन्होंने कहा कि फौज के अंदर जो एहतसाब का अमल है या आर्मी एक्ट के तहत जिन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है जी। वो फौजी तंजीमात पर हमले में मुलव्विस हैं, राइट। और उनके खिलाफ नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद हैं। इसी बुनियाद पर उनके ट्रायल हो रहे हैं, और इसमें किसी तफसील या तफरीक का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। तमाम लोग जिनके खिलाफ ये ट्रायल होंगे, उसके बाद जो है उनको जो भी कानून के आइन के मुताबिक जो सजा है वो जो है वो अदालतें देंगी, तो उसके बाद उस सजा के खिलाफ वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं। और दूसरा उन्होंने ये कहा कि एक मखसूस सियासी जमात जो कि सोशल मीडिया और अक़वामी सतह पे हिजानी कैफियत पैदा करके अपने हक में कुछ हासिल करना चाह रही है, और पाकिस्तान के अंदर ये तमाम जो जुर्म किए गए हैं, उन जुर्म जो है उसके बाद जब उनको पकड़ा गया है, जब एक शख्स जुर्म करता है उसको पकड़ा जाता है, तो उसमें इंसानी हुकूक जो है वो कहाँ से आ गए भाई? कानून और आइन जो है वो बिल्कुल सबसे बालातर है, राइट। और क्या पाकिस्तान के अंदर जो है वो कानून और आइन उसकी अमलदारी नहीं है? जब कानून और आइन की अमलदारी होगी तो यकीनी तौर पर उसको अमली इतलाक भी उसका होगा, और जब अमली बिल्कुल जी, आइन और कानून मौजूद है। जी फैसल जी, वो इंसानी हुकूक के उस पर्दे के पीछे छुपने की कोशिश, बिल्कुल जी, उस पर्दे के पीछे वो छुप नहीं सकते हैं। ट्रू, बचाने की कोशिश करते हैं। राइट, बहुत शुक्रिया फैसल आपका, आप हमारे साथ मौजूद थे और इस अहम प्रेस ब्रीफिंग से आप हमें अपडेट कर रहे थे। हमारे साथ मौजूद थे जी फैसल रजा, और आज DGISPR ने जो प्रेस ब्रीफिंग दी थी, उससे प्रेस ब्रीफिंग में जो उन्होंने अहम नुकात उठाए थे उस पर वो हमें अपडेट कर रहे थे जी। बहुत शुक्रिया फैसल का। और सामिन, प्रोग्राम कश्मीर मंजरनामा में अब आप समाअत कर सकेंगे हमारा खुसूसी कश्मीरी सेगमेंट। जी कैसे हैं सब लोग, दोस्त अहबाब ठीक हैं, सब खैरियत से हैं? छोटी सी एक ब्रेक चाहिए मुझे, मेरा लाइव एज इट इज़ चल रहा है, वापस आता हूँ। एंड थैंक यू वेरी मच, आप सब लोगों ने मुझे जी फेसबुक पे फॉलो किया है और मेरा यूट्यूब चैनल भी आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, और अच्छे अच्छे कमेंट्स भी करते हैं, अप्रिशिएट भी होती है, अप्रिसिएशन भी होती है, और अप्रिसिएशन के साथ साथ थोड़ा सा आप जो एक पॉजिटिव क्रिटिसिज्म है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बिकॉज दैट मेक्स मी मोर परफेक्ट, मोर गुड एंड मोर बैलेंस्ड। तो ये सबसे एक बड़ी अच्छी बात है कि आप माशाल्लाह सब बाशऊर हैं और साहिब बसीरत हैं। तो दुआ गो हूँ जी आपके लिए कि आप हमेशा से खुश और हंसते मुस्कुराते रहें, और अल्लाह ताला आपको ढेरों ढेरों खुशियाँ दे। जस्ट कमिंग आफ्टर शॉर्ट ब्रेक जी, वैसे लाइव चल रहा है, मैं इधर ही हूँ। चलो आप इधर बैठे, अभी ये 23 मिनट का मटेरियल है, 4 मिनट का आगे सॉन्ग किधर गया हुआ मैं लगा देता हूँ, ये सॉन्ग आ जाएगी सिग्नेचर ट्यून आगे ताकि कुछ और ना चले। और इधर कोई नहीं आएगा अभी, आप इधर इजी ठीक है, फिर ऑब्जर्व करो, देखो मुझे टिकट पड़ो
یہ منظم انداز یعنی حکومت سرپرستی مز تشدد نشان بنان اور اتھے پہ وچان کہ بی جے پی تو تس اتحادی تنظیم تم پن مخالفن خلاف بڑس پیمانس پہ پر تشدد کاروی مز ملوث یمچ مثال سب بڑ مثال بھارتی ریاست منی پورس مز مودی حکومت سرپرستی مز ساس بد بے گناہ لوگ قتل تو شدید چھکلات کرنے پتن پنو آبائی علاقوں مز بے دخل کریں مودی حکومت پن مخالفن ستن ہز تحریک آزادی دبان باپت پر تشدد کاروائین اکہ جنگی ہڑبڑی استعمال کران بھارتی قبض فوجس پرسد ہرگاہ ہز منظم نسل کشی باپت بڑے افسپاکین حدرس خصوصی اختیارات دن آمت مگر 5 اگست کے اقدام پتن امن محفوظ جموں مز بھارتی فوجی راج نافذ کرنا آمت بھارتی قبض فوج نہ صرف لکن ہند گھرن مز لوٹ مار کران بلکہ بے گناہ ہیرن بہنن تحت تگمارک نشان بناون ون محفوظ جموں مز بھارتی فوجک اخ معمول بنیوت بھارتی قبض فوج نوجوانن تو لکٹن معصوم بچن تل رٹنے پتہ عارضی انٹراگیشن سینٹرن مز جسمانی تو ذہنی تشدد نشان بناوان ساس بد آئی حکومت خانہ مز تشدد کر شہید کرن کتیا سپد بھارتی فوجی تشدد کے ذریعے ہمیشہ باپت محسوس کتن بچن تو بچن سان عام ہزن وچن ہند کاشت متاو تلگن چھو سی دلون یہ گرونس مز آمنی مشکل تو بہ بڑ سے حوال تشدد ست متاثر لکن مز حمایتی کس عالمی دس پہ پزِ عالمی برادری عالمی ادارت اقوام متحدہ محفوظ جموں مز بھارتی قبض فوج درندگی تو دہشت گردی ست متاثر سپدمتن لکن ہز بحلی باپت اور تم انصاف دیانہ حوالہ اور محفوظ جموں مز بھارتی پر تشدد کاروائین ہند سلسلہ ات روٹ کرنے حوالہ پہ پھر پور عالمی برادری پن عملی کردار ادا کر بالکل یہ وچان کہ کال پگہ مختلف دہ منانے ان دہن پہ تم لکن ست ہمدردی و اظہار سپدان یم زن متاثر مختلف سطرن پہ چاہے کسی یتیم یا خاص طور اس کت کرو تشدد ذہنی تو جسمانی تشدد مختلف وارداتن تحت ات کن لکن ظلم سپدان مختلف سطرن پہ مختلف دنیا کے حصن مز اور خاص طور تم جائن کت بس تشویش یہ ریاستی سطرس پہ یہ تشدد سپدان ات کن تھی فلسطین کت کر مقبول جموں منی پور کت کرو کہ یہ زن ساس ود کرسچن ونکس متاثر صرف او باپت کہ سہ اقلیت اور ہندوازم کس ات جنونس تحت مودی حکومت بھرپور طریقہ پہ یہ کوشش کران بہرحال بٹ صاحب کت کران پنہ وطن مقبوض جوم تو یہ ساس بد ذہنی تو جسمانی تشدد نشان بنان آئے امنی مز بٹ صاحب اکس بھارتی فوج درندگی ست متاثر سپدمت اکس معذور نوجوان ست تاثرات تم وقت تیز بہ یور تھی وچھو مے یہ آسان ویرنڈاس پہ تاپ دان یا بہت آ یہ ات کیا وجہ یہ لڑکی پھر موجود پکڑا کر تھاپا کر پکڑا چھوڑ جب میں گھر دے کالو دو بیش سے شیلم جو ٹوٹی کا باقی چھٹی ہے گا معمولی باقی شانا میں خط کر اس کا پتہ کی گشت کچھ نہ چیز لائٹ ڈاکٹر دے تی ڈاکٹر مجھے ٹرائی باقی شو کا سجو نو نوجوان سے کیا کرنا ہے وہ مجھے ٹرائی باقی واپس مجھے تراوا باقی سے بھی کرنا یا تو جو ٹوٹی پاسا کی گزارش ہے وہ اچھا امی وجہ سے وجہ سے بھی اس گاش میں پیشہ لے گا سر جو کہ میں نہ پتہ کا پچ کا سب پیشہ لے گا سر تقریبا 2006 تاں میں رہتے پکا ہے سوز کو دو ہم دور میں تو نہ تو اس میں یا سخت کر نظام اگر بوئی میں کرے غلطی ویسے غلطی کرنے سے کہ سنیو اکتلی سیٹ کرے غلطی سوز کو پر باش سنیو اکتلی تو میں پتہ ہے میں فون کر کچھ وار سنیو مجھے ہائی کیا بولا ہڑے میڈیا نیوز جنہیں وہ بنیو استرالم بنیو ہائی فائر پور سولوشن کہ جائے یا جائے واپس میں اس کو تو بس ٹوٹلی ہے کہ بس ایسے چیز تو سن پانچ دور گئی تو ٹارچ واچ کی کہ بند نہ تاکہ تو ایسے ایک منٹ کوئی آج تم چمچ تمہیں فصل تمہیں کو نہیں کہا تم لوگ پکا سن کے تم اس بنا تو کوئی ایسا کرا دی موگ بھی وہ جو پھنسا تھا میں کر رہی اس کو تم ایسا بار بار اس میں بار بار اس میں دلیل اس بنا تو اور کچھ جائے کہ تم اس سے پاک برو میں کیا پتا اس کو کا ساتھ یاد پہلے ہم تھے اس کو بس
فساوس بك انا وصار كشو اب نیٹ کیا دل تو انه صوت من الغرب هذا دندو زتوتيا باي يو زبردست سبيت الله تعالى قالت زال يقول السفيش من الارض شنو انت كتبت على صوره صدق هذا یوس ماز ما صوت انت كيش صوت ما شرط برك شور صدق الابس ما زي طاوه مش نايف شيء طاوه بوليس مزيغن تقريبا اسمه قادر من تو جت کے دیوا یہ سے اور دے ہم کی بھی جھڑ کر دے ہاں یہ جیسا کیا ہو گیا تھا بیٹری اسٹارٹ کرنٹ بجلی کرنٹ آئے پائے تو جس کرم یہ تیز کرم چوئی بلد یہ تیز کرم سیم بارشن تیز واشن کیا سک جاتا ہے مارشن اس نے مطبوع روٹ کلاس جا پتہ مارشن میجر صاحب اور دائیں نیوز لیتے گائیڈ نے اس کو دوپن جنا مت چیک کرتے ہیں ساما کہ مجھے بھی کیا ساما تو بکا تھا نا تو تمہارا بھائی آئے میرے کو بوئی پتہ کہ سو جن شا محمد شاہ گائیڈ شو کا جو ملکن شاہ کیا بڑا سے اچھا چاہیے کا سلیپ چھ پتہ کہ جنا مت پتہ نہیں ہوتی مس کے ٹار سے تین سے نچے تین روز بالو ٹرپ کا پورے تین میں گاڑی تین ماس سے تین زبردست مو اس کو واسطے سے شو اگر کرے میرے کوئی غلطی تم پتہ لوگ دکتور میں تم پتہ لوگ نہ کھانے رہی تم شو مشکور تم لوگ تو کون کرے اللہ تعالی میں اس بین آمد سوچ ہی لج سو آئے تم دو قدرتی اس آمد رات تم سو تو فار کرے سو تو پتہ اس پیمنٹ سین نہ سوال اسٹائل اشنا روز خدا شد نام سے بیس ٹوٹی اور والے کم دل لوی ہوتا ہے یہ موضوع ایک ایکٹیو میں اکثر کاس ہوئی نو رمضان کرنس اندر دبتش تکیچ نہ من تکیچ دلی تمن پوس بکیز ون میں اس پاتی کی انس پتہ اس گول جوڑے اس اچھا وہ ہمارے بشرین دلوی پانس دل ماسوس کروٹ درم کھان زمانے اب ہم سائے اور یہ تو اس سے پیش کر بچا وہ اگرات تگے بھی کہ کو تو گسن کس ہم سائے اور یہ میں عالمی انسانی حقوق کی تنظیموں سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھارتی حکومت پر دباؤ ڈال کر یہاں کے ٹارچر زدہ افراد کی مشکلات کا ازالہ کریں اور ساتھ ہی ساتھ ان جیسے واقعات کو روکنے کے لیے نوٹس جاری کریں. میں ہوں پیر اظہر غزیہ کپوارہ کشمیر سے انڈیا انہول کی. تاٹو بوزن والی یوس مقبوض جوم تو کشیر اخ معذور یعنی کہ آپ کو کی یوٹر ساس بالکل یوزر گرفتار کرنا مجھے داس بان پتہ سب تشدد اور پتہ بے گرفتار کرنا اور پتہ وچھو تو یہ دوران حراست امس اچھن ہند گاش تم ختم سپدان یہ ونکس معذور یہ ونکس محتاج اور اس صورت حال مقبوض جوم تو کشیر پرت جائے درین سپدان الغرض کہ ظلم جبر انتہا اور دویمہ طرف یہ بھارتی سامراج مقبوض جوم تو کشیر حوالہ غیر انسانی پالسی ورتاوان امیک مطلب گو نا کہ کیا تھک کیا سپدان مایوس گھن بھارت غلامی پہ آماد قطن مقبوض جوم تو کشیر بٹ یم سمجھدار بٹ تم یہ ماننے خاطر تیار کہ بھارت جبری قبضہ کیا کرو اس قبول اوے ونان کہ زن غیر مسلم باشعور طبقہ سہ بھارت کس منصوب زن یہ بھارت غیر انسانی پالسی معصوم لکن پہ ستم ات خلاف نالان عوام کہ عزم آزادی ہند یا حقوقن حصول سو عزم اظہار کران ات سلسلس مز یہ سمبت پرکاش صاحب کیا ونان یہ بوزنا پن بوزن 1200 کشمیری پنڈت سلیکٹ گئی ترٛٮ۪ن رٮ۪تن منٛز نمبر جنوری فروری مارچ اپریل تک گئی 3 رٮ۪تھ گئی 1200 زیادٕ گئی نہٕ شہرن منٛز تہِ گئی گامن منٛز تہِ گئی چکوارا ٹیپل تہِ مول لسکول تہِ مول جج تہِ مول وکیل تہِ مول ہے نا سلیکٹو کلنگ گئی اکھ طوفان آو مگر اگر تمن 3 رٮ۪تن منٛز 100 یا 1200 کشمیری پنڈت گامن منٛز شہرن منٛز سلیکٹو آئی مارن ریواج آئی حبقدر آئی کن جائے آئی 300 مسلمان تہِ تمو مٲرۍ یم یہ مون 13 خاندر گٔمٕتۍ گامن شہرن منٛز مہراز یہ مسلمان گرس بٹنہِ آسہٕ تٔمِس شیٖری تراوان بٹنہِ رادامال کۄنگہٕ سماوتی پرٛبھاوتی جنکو شریٖف أتھۍ بایہِ شہرس منٛز ونان کوٗتاہ درٛوگ ییٚلہِ مہرٮ۪ن نیرے یِم ٲسۍ باس تراوان نیندٕ ٲسۍ یِم یِتھ پٲٹھۍ کران گامس منٛز ڈوٗنۍ ٲسۍ یِکوٹ چھۄمبان ژوٗنٛٹھۍ ٲسۍ یِکوٹ چپان اکھ أکِس ٲسۍ بکار دِوان بٹھارِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ آب انان دٔریاوو پٮ۪ٹھ روٚف کران تہٕ گٮ۪وان یہِ بایی چارہ روٗد 29 تانۍ اتھ کٔرۍ وٲلۍ فراک یہِ چھُ سوال 29 موٚتھ یہِ گب اتھ کٔرۍ وٲلۍ
Raskütü ma, Bunyul ma, İsma gay pagal Raskütü, İsma banye barbarian, İsma banye vahşi, İsma banye katil. Magar asıl o şararat bunlar. Asıl ilaha gelmişsen kor, sütay şuna jamhuri hukuku var. Ben kaytay bundu. Ana. İşte why vicious propaganda. Shoot का सहारा मक्कारी का है ना और जमहूरियत का नाम पर बदनुमा दबा है ये वचन चुप कौशल बात कोडुल कौशल बात राम पानी मारती इतने बुझ कुछ गांव शहर कश्मीरी पंडित और किसी भी मुसलमान फैमिली ने नहीं भगाया न हरास किया न उसको भगाने पर आमादा किया न उसका जहन बदलाया न कश्मीरी पंडित खुद अपनी मर्जी से साजिश गई चीफ तमिल सरगना हो जागू it must be a substance. I know there's some other to the argument and the way Mufti say, now that get the mood, God let's show you. I may show you as I would. The Montish Molas used to around. My gender I do go to Homa Hashi. Get to get wonder. Should I there's the condoms going? Monos win Naman Ugly, and put child is go Chakacha. Tim tissue use no bath, Bram to Sol home to Kurtas Bujada. Team Chudium Zamuch, and that get him by the Sachi Sachi. Manuel Mumai. Tim tissue use no got up, wash your bagas, Masana, wash your Hagulo, Taimasu, which one more so on, but the same picture. Atoho, Yetivo Mata, Valbeshi, Pulianta. You must be much trouble with my guy. You want to see your guys up? The Indian government, that to launch Kashmir file money. I keep community hall. I think at the bottom line, Latin. You must not sorry Kashmir file money. Which Brad Jacob, can't put Jacob, only follow this Shane Gaston with the husband, I can throw her. Go to the pot I go to job. And now, Jarmon is one of them. Hello, people are marvelous. They have to usually keep put Yes, I caused you put a Kashmiri Puntan need you. Track you put into some kind. I got a Kashmiri Muslim on the life in a month after you. Or five petrol pounds of battle. No, good Kuchala. Track your bus. But Muslim as a depot, but rivalry. Yes, well, a Misha Papa Bana can get the Muslim area. Say Musliman Yalan guide them top. But with the old cocker, the old cars will be. But the two of those Parnica. But young better to learn with it. Aquaka. So what I butterfly family had. And just a year. What could the guys would have? Shoot the head right. Chances are my guy, other than Diana. Seriously, came out to Muslim driver 95% for another seat. Correct? And the body. But almost attached with this dentist must straight to him. Yeah. I'm so shocked I made him cut down. So, yes, you're market party, Janet, Badan, and you want to trouble with each other. Yes, radio. I just couldn't get I become scared you. Trouble with the drums. Yeah. But can I don't create the time? Black market. That and trouble. You should put them on a question with someone. Trouble with this, small with the Wangamal can work around. He's gonna the bunches, there is no Mubarak device. Don't you take money connection? Chala. Acha, he says, Manan, Sravli Chishin is a Bagalan worth. So we'll have to mock it one. I think you only have to promote with the bar, they see what they charm on the fish. And I think there's a indeed. So, shark, with the shark, and the age here. Wangamal, the Radam has to come up with you. The last market channel bar, such a Jammu Kashmir. They turn Jammu Kashmir as a police state. So, but to the Muslim. Shaperson, but a communication of Muslim. Don't person see it. Yeah. I mean, to Hatan Giant interview call. Mahalan, Gamas, Sharas, Hatafaran. I mean, not Tumazani Musliman. You took the man? You went in here and go. He went. Sistani, I'm considered Batan Lucio. Batagari is Batan Patno, Wow. I wish I can go Katush, Vesperi, Handwali, Milwazi, Kalan Postpool, Atosa Kalu. It was only a who you can go.
چاہے فاروق جی کو تم سی کھا مکیس کھا جگمونس کھا یہ کیا تمس ناو یہ بٹکر آئی تھی سو سنگما بلیک یہ تیل کنان رتی ما بگڑ تک پھیلان کلیل ماز کنان پاچ ماز کنان یہ مارتی ایریا کمانڈر سوپور کپور اپور پنجی 215 کلومیٹر یہ رکو کہیں پولیٹیکل طاقت مفتی سے طاقت فاروق طاقت یہ سارا بلچر ہے دل میں ٹھان لیا تم ظالم سے ٹکراؤں گا تو اندرا سے سمجھوتا کر ہم آگے بڑھتے جائیں گے ہر منزل آزادی کی قسم ہر منزل کو دہرائیں گے اب آپ نے کہا یہ آزادی جو لوک مانیہ دل کی کتابیں میں دماغت میں چھاپ ترم یہ تم سے تقریر لوک مانیہ دل ہے نا freedom is my birthright freedom is my even heavens cannot fly کے آسمان کے فرشتے بھی مجھے نہیں خدا بھی نہیں مجھے روک سکتا ہے بس یہ خاص پیغام خاص کت یہ حقیقت کو تم واتن یہ صرف مسلمانوں ہز یہ آزادی کی بلکہ کل ہم پہ تمام چاہے تم جمک چاہے لداخ چاہے تم وادی چاہے تم تعلق کن تہ مذہب ستر مگر بس یہ قوم سنس یہ الگ قومی پہچان ختم کرنے خاطر وہاں سے گھس اقدام پتہ ظلم تشدد یعنی کہ جنگی حرب استعمال کر مذمت کران اور عالمی برادری مطالبہ کران کہ تھی عالمی ستر کے دہ مناوان اگر عالمی سترس پہ گزو دہ تشدد ست متاثر سپد لکن ستن ظاہر حمایت استعمال کرنے یا منانے محفوظ جموں کشیر ساس بڑی پارٹی زندگی تو دہشت گردی ست متاثر سپز کیز بدلی باپت تمن انصاف جانان حوالہ پہ عالمی عدالت پن کردار ادا کرن اوے سون شعر ونان کہ یہ لجمز خونس دار متو دہرات ازا یہ نار متو پروگرام کس اخرس پہ اکسی مقبول جوم تو ام سنگین صورت حال فداقس مز تو ات ہمو بوزن والن عجب پروگرام اند وقتن اجازت خدا یہ لجمز خونس دار متو یہ لجمز خونس دار متو دہرات دزایت نار متو دہرات دزایت نار متو شلمان ودام کو سار ریوان شلمان ودام کو سار ریوان یہ حسنس فرمت ہائی متو یہ حسنس فرمت ہائی متو دہرا دزایت نار متو کم پھلونی پوش پچ پار گچان کم پھلونی پوش پچ پار گچان دم پھٹی گمچ گلزار متو دم پھٹی گمچ گلزار متو ایک لجمت خونس دار متو دہرا دزایت نار متو خان مالن گلالن بیتا چن خان مالن گلالن بیتا چن یک وٹ سپدا مار متو یک وٹ سپدا مار متو دہرا دزایت نار متو دہرا دزایت نار متو رت مج مہرن باک دیوان رت مج مہرن باک دیوان ارمانن وسایت شاخ متو ارمانن وسایت شاخ متو دہرا دزایت نار متو یہ لجمز
خونسدار مجو پزونک راہ خود مظلومن پزونک راہ خود مظلومن شہر و گامن سجل اقدار مجو شہر و گامن سجل اقدار مجو دہرات دزایت نار مجو اتلجمت خونسدار مجو دوہمدین وز وز شام گژھان دوہمدین وز وز شام گژھان تل کربل از کشمیر مجو تل کربل از کشمیر مجو دہرات نار مجو مجو یہ کتھا سنتا مجو جس بوجنا سنتا مجو یہ آپ کی چوائس ہے چونکہ یہ آپ کا پروگرام نہیں ہے more than fine. But if you want to leave, so be wait. مجھے بھول جاتا اس لیے ایسا کر رہا تھا جی. کون کون ہے ہمارے ساتھ ہے جی؟
अस्सलाम वालेकुम जी। फरा जी वहाँ से उठे तो यहाँ आ गए हैं जी। वसीम कैसर साहब, सर कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? खुश आमदीद कहेंगे आपको जी। रिजवान रौनक, रिजवान भाई आप ठीक हैं? खैरियत से हैं जी। फरा साहिबा वहाँ से उठे जी, यहाँ समरो साहब के पास आ गए हैं। होल्ड करो थोड़ा सा। आगे एक दो अनाउंसमेंट सुनो, आई वांट के सुनो, ऑब्जर्व करो उनको। 7-5 पे चले जाना। आगे क्वेश्चन आंसर का सेशन है, वैसे वो भी हेल्पफुल होता है, लेकिन खैर इट्स ओके। अभी स्टार्ट है तो मैंने ऐसी क्वेरी, वो खुद उठो, वो पड़ा हुआ रिमोट, वो उठाओ ताकि 10 मिनट अगले जाए सुकून से गुजरे आपके। मुझे दो। और यहाँ पे ये पंगा भी हो जाता है। अभी देखें अगर आप, मुझे पता है कि मुझे खुद से बोलना पड़ेगा, मैं क्या बोलूँगा इतना। दिल चाहे तो बोल लें, दिल चाहे तो। पता चला क्या हुआ? हाँ वो आपने काट लिया। मुझे नहीं बोलना पड़ेगा। रिप्ले की सब लोग कैसे हैं जी? फरह जी आप सुनाएं, आप तो बहुत ठंडक में हैं जी, जन्नतों में हैं, पुरसकून माहौल, अच्छे अच्छे लोग। अच्छे लोग से मुराद ये है कि आई मीन कम से कम आपको वो क्या है ना, एथिक्स वाला सीन बड़ा अच्छा मिलता होगा। रूल्स एंड रेगुलेशंस के पाबंद हैं लोग। कम्युनिटी वाइज जो एक डिफरेंस है ना, उसको आप इंजॉय कर रहे होंगे। और लिटरली यकीन करने से कह सकते हैं स्टुपिडिटी ऑफ कम्युनिटी जो है, या अगर मेजॉरिटी नहीं तो माइनॉरिटीज़ का जो माइंड है, उसकी वजह से कल मैंने भुगता है। एंड स्टिल आई एम इन दैट शॉक, स्टिल आई एम इन दैट ट्रॉमा। बात मैं करना चाह रहा था लेकिन मैं नहीं करना नहीं चाह रहा। क्या अपडेट है मेरे पास एक जनरल, मैंने रिप्लेस कर दिया। बस अभी न्यूज़ आएंगी तो न्यूज़ की सिर्फ अनाउंसमेंट होगी, और उसके बाद 5 मिनट की न्यूज़ के बाद जो है वो जब प्रॉपर इंट्रो दे के आएंगे प्रोग्राम का, तो गेस्ट वैसे हमारे साथ होंगे, तो देन दैट इज़ समथिंग फॉर यू टू लर्न। वो एक चीज़ होगी मेरे साथ 5 बजे हजूर। ये डॉक्टर मुजाहिद गिलानी, ये पेंशन होते हैं। एंड दिस इज हाउ यू बिल्ड अप योर पीआर। यहाँ से आप ये पीआर बिल्ड होती है, उधर से वैसा नहीं होता है, लेकिन ये ऑन कॉल होता है, फेस टू फेस नहीं होता। अब किसी कोई ऐसी बच्ची थी, उसकी कोई इंटर्नशिप का इशू था पेंस में, तो आई कॉल्ड हिम, मेरे रेफरेंस से आप एंड ही गिव हिम द इंटर्नशिप। ये हम प्री पे ले रहे हैं दूसरे स्टूडियो की आवाज़ कि जहाँ से अब नेक्स्ट आगे ख़बरें जानी है। सो ख़बरें हम नहीं काट सकते। ख़बरों की जो सिग्नेचर ट्यून होती है, ये जो अब किसी प्रोग्राम का जो म्यूज़िक दे रहे होते हैं उसको हम सिग्नेचर ट्यून कहते हैं। सो वो जो सिग्नेचर ट्यून है आप उसको नहीं काट सकते हैं। थोड़ी बहुत खर्चा ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल ही काट दें और वो जुमला शुरू कर देना। डॉक्टर साहब सलाम है, मैं एक अनाउंसमेंट कर लूँ फिर जब भी डालता हूँ आपसे। देखा उधर से मैंने सुन लिया, अब यहाँ से मैंने देख लिया। सामईन खबरों का वक्त हुआ चाहता है। उर्दू खबरों के लिए आपके लिए चलते हैं न्यूज़ स्टूडियोज़। ये चीज़ है, ये टाइम आपने चेक एंड बैलेंस मेंटेन करना होता है, और ये लास्ट में करना होता है। वहाँ पे आगे एक दिन आगे पीछे होगा, ठीक है। यहाँ पे अच्छा आप कैसे हैं? सलाम मोहब्बत सर, आप कैसे हैं? खैरियत से? ठीक ठाक। ज़ियारत बड़े अच्छे बात हुई आपकी। बच्चे कैसे हैं? ठीक हैं सब? खैरियत है? बस आप गायब हो जाते हैं। अच्छा ये इनाम समरो कहते चढ़ते हैं आप, ठीक आपका और हमारा जो सीन इस तरह के चल रहा होता है कि बस लाइफ इतनी बिजी है। अर्लियर हम, इससे पहले मैं एफएम में था, तो
تو اس شو میں بیٹھے ہوئے ہم لوگ باتیں کرتے ہیں کہ لائف اتنی بزی ہو گئی نا کہ پہلے بڑا ایک وہ ہوتا تھا، دوست ملتے تھے یا بڑے اہتمام کے سر مہمان جاننا، میں میزبان جن کے گھر جاتے تھے نا وہ پھولے نہیں سماتے تھے جی، بڑے خوش ہوتے تھے، بڑا ان کو باہر لے کے نکلنا اور بڑا سارا اب تو ٹوٹلی چینج ہو گیا. مطلب اب اتنی سوسائٹی کا مائنڈ ڈائیورٹ ہو گیا کہ جہاں پہلے ہوتا تھا ساڈے گھر پرونے آئے نہیں، ساڈے گھر مہمان آئے نہیں، بابا بڑا خوش ہو کے بتانا اب پرونا کتوں آ گئے. مطلب آپ اتنے وہ ہو گئے، زندگی بڑی بدل گئی ہے جی، لیکن بھگت بھی رہے ہیں پھر لوگ اس کے نتیجے. ظاہر ہے کیونکہ جو ایک چیز نارمل تھی کافی حد تک نیچرل تھی، بالکل ایسے ہی بدل گئی اور اس کے حساب سے آگے ہمارے معاملات. آج سر اس کی سنیے پریس بریفنگ دیجیے اس پہ آپ کی. سر 9 مئی آپ بڑا سپورٹ کر رہے تھے خیر میں نہیں ہوں، آج جو سین ہوا ہے تو رائٹ. میں جب ان کے ساتھ انٹریکشن شروع کروں اپنے پروگرام کا تو اس کے بعد I will give you a signal then you will leave. ٹھیک ہے جی. DGISPR نے کہا کہ پاک فوج فیصلہ سازی میں متحد ہے. یہ جی ہماری ایک چھوٹی سی پیاری سی سسٹر بھی ہیں، شی از لائک اے ڈاٹر ٹو، اور یہ میری ایک بڑی اچھی کلیگ ان کی بیٹی ہیں، شی از لرننگ جی. اور ان کا آج دوسرا شو تھا میرے ساتھ، آج دوسرا شو تھا FM پہ، سو وہ آتے پڑی ہیں پیڑی FM کی جی ہیں جی، وہاں بیٹھ کے جو بولو مزے لو، یہ وہ گانے شانے چہک مہک. تو میں نے کہا آج پھر ہم آپ کو ایک دروازے سے دوسرے دروازے پہ لے کے چلتے ہیں کہ دیکھتے ہیں یہاں کتنا لگا مزہ بولتے ہیں نا. یہ تو بڑی سیریس ہے، بالکل ایسے ہی ہے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے آج اسلام آباد میں قومی بچت کی تمام لوگ جی مجھے دیکھ رہے ہیں. اب وہ FM والی چٹ چیٹ تو آپ کے ساتھ ہو نہیں سکتی، لیکن ویسے آپ کے ساتھ گپ شپ جو ہم ضرور کرتے رہیں گے. ساتھ ساتھ ڈاکٹر مجاہد صاحب نے جی مجھے جوائن کیا ہے، اور ڈاکٹر صاحب بڑے عرصے کے بعد میرے ہاتھ چڑھے ہیں جی. ٹھیک ہے یہ جی. اور ڈاکٹر صاحب کے ساتھ علینا بھی بیٹھی ہوئی ہیں. علینا آج FM سے اٹھی اور ادھر میرے ساتھ آ گئی یہاں پہ، اور اب یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا چل رہا ہے. بلکہ ڈاکٹر صاحب کو تو پتہ ہی ہے، ڈاکٹر صاحب تو ماشاء اللہ ایکسپرٹ ہیں. علینا بیچاری دیکھ رہی ہے کہ کدھر وہ چہک مہک اینڈ لشک پشک میوزک شیوزک اینڈ یہ وہ اور بلا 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 سارا کچھ نا کھل کے نان سٹاپ بولیں، اور کہاں یہ سنجیدہ سا سوبر سا شائستہ سی گفتگو، بڑی کیا کہتے ہیں دقیق و ثقیل سی گفتگو جی. ہاں جی. تو اب کیا کریں جناب، یہ اب ٹرم اور یہ سارے معاملات جو ہیں وہ اس چینل کا تقاضا ہیں. بیٹھے ہیں جی، پھر ادھر ہوں یا ادھر ہوں، جہاں ڈیوٹی مل جائے وہاں کرنی ہوتی ہے. وہاں ذرا ناچتے ٹاپتے ڈیوٹی ہوتی، یہاں سکون سے تمیز سے تہذیب سے بیٹھے ہوئے ڈیوٹی ہوتی. وہاں جو کچھ کہہ لیں کسی نے نہیں پوچھنا ہے. آئی مین لمٹس تو وہاں پہ بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی آپ بہت فری ہوتے ہیں. یہاں پہ جناب ہم بڑا لگا بندہ بولتے ہیں، لائک ٹو دی پوائنٹ بولنا ہے، اچھا بولنا ہے، شائستہ بولنا ہے. آپ کو کرنٹ افیئرس کا پتہ ہونا چاہیے، آپ گیسٹ کو اچھے سے انگیج کر سکیں، اچھے کویسچنس پٹ اپ کر سکیں. سو لائف از گوئنگ آن جی، بس یہی زندگی کا حصہ ہے. سر 4 to 6 ہے میرے پاس اسپورٹس پلس، اس میں وہ اسپورٹس کا بھی ہوتا ہے، لائیو کالز بھی ہوتی ہیں جی جی جی، اور نغمے شغمے بھی چل جاتے ہیں، اپنی چٹ چیٹ بھی ہو جاتی ہے. تو ویسے تو 4 to 6 ہے، لیکن یہ وہ کبھی کبھی کوئی نہیں ہوتا تو پھر 8 سے 10 یا 6 سے 8 والا سلاٹ جو ہے وہ بھی میرے کھاتے میں آ جاتا ہے. آج بھی یہاں ویسے میرا نہیں تھا، آج تھا فیصل کا. فیصل اس میں تھا ISPR والی پریس بریفنگ میں. میں نے کہا وہ وڈیدار پہ بیٹھا ہے، چل ٹھیک ہے. تو اس نے کال کر دی سومو صاحب کو کہ میں نہیں آ رہا، تو ہم نے ویسے کہیں کال کر لیں. میں ابھی ادھر بیٹھا ہی ہوا تھا، سومو ادھر پہنچ گیا. یہ کہتے یار بندہ نہیں ہے تو میرے پاس آج آپ ادھر آ جاؤ. میں نے کہا پھر خود ہی اس نے کہہ دیا کہتے کل آپ کا وہ کر لے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ تمام ادارے اور یہ غرض چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. بھارت مقبوضہ کشمیر میں حق خود ارادی کے حصول کی کشمیریوں کی منصفانہ جدوجہد کو دبانے کے لیے بڑے پیمانے پر جسمانی، ذہنی اور نفسیاتی تشدد پر استعمال کر رہا ہے. کشمیر میڈیا سروس کے تحقیقی شعبے کی طرف سے آج تشدد سے متاثرہ افراد کی حمایت کے عالمی دن کے حوالے سے جاری کردہ ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی فوج نے جنوری 1989 سے اب تک ریاستی دہشت گردی کی جاری کارروائیوں میں دوران حراست یا جعلی مقابلوں میں 96,000 سے زائد کشمیریوں کو شہید کیا. اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئی. مزید خبروں اور تجزیوں کے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk.
अब आप दोबारा आते हैं, लाइक हमने स्टार्ट में दिया था अपना इंट्रो, इन सारी चीज़ें। अब आप न्यूज़ की एक ब्रेक के बाद आ रहे हैं, तो आपके जो वो लिस्नर्स जिन्होंने बाद में आपको ट्वीट किया था, आप उन्हें भी शुरुआत में कि आप कौन हैं, आप क्या कर रहे हैं, ये कैसा प्रोग्राम है, ठीक है। उसके बाद फिर आप अपना प्रोग्राम कंटिन्यू कर लेता हूँ। इन बिटवीन भी आफ्टर 15 to 20 मिनट्स की ब्रेक के बाद आपके पास जब ये जंग हो तो आप ज़रूरी नहीं कि विद सिग्नेचर ट्यून, विदाउट सिग्नेचर ट्यून जो है आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाते हैं, प्रोग्राम री इंट्रोड्यूस करवाते हैं, टीम को क्रेडिट देते हैं जिनकी आपको बेसिकली असिस्टेंस होती है। आप अपने जो स्टूडियो गेस्ट होते हैं उनको उनका नाम रिपीट कर देते हैं, जो स्टूडियो में आपके साथ होता है प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर उसका, प्रोड्यूसर का अपना, तो इस तरह से आप चीज़ों को टेकअप करते हैं, ठीक है। प्रोफेशनल यही होता है जी। शॉर्ट वेव 7265 मेगाहर्ट्ज पर रेडियो तराड़खल और मीडियम वेव 585 किलोहर्ट्ज पर रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद आपसे मुखातिब है। प्रोग्राम आप समाप्त कर रहे हैं कश्मीर मंजरनामा। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं इनाम अहमद सोमरो। और इस प्रोग्राम में मैं आपका मेज़बान मनाजिर हुसैन। जी सामीन, हमेशा की तरह आज भी प्रोग्राम के आगाज़ में आपकी खैरियत के लिए दुआ गो हूँ। प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज़ करेंगे, मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से आपको अपडेट करेंगे। आज की सबसे अहम खबर मकबूजा कश्मीर के हवाले से यह है कि जी बैन अक़वामी सतह पर आज तशद्दुद से मुतासरा अफराद का दिन मनाया जा रहा है। आलमी सतह पर इस दिन के मनाए जाने का मकसद उन अफराद के साथ यकजहती का इजहार करना है, उन अफराद के दुखों का मुदावा करना है जो किसी न किसी जगह पर किसी न किसी सूरत में तशद्दुद का शिकार हुए हैं, खा वो जिस्मानी तशद्दुद है, ज़हनी तशद्दुद है या फिर माहौलियाती और जिसे कह सकते हैं कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का डिप्रेशन और दबाव है। इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे और साथ ही साथ मकबूजा कश्मीर के हवाले से स्पेसिफिकली ख़ास तौर पर जो हम डिस्कस ये करेंगे कि 1989 से लेकर अब तक जो एक रिपोर्ट सामने आई है उसके मुताबिक मकबूजा कश्मीर में भारत की जानिब से ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद की बुनियाद पर तकरीबन 96,000 कश्मीरी बराह रास्त मुतासर हुए हैं, जो जिन्होंने किसी न किसी तरह से इस तशद्दुद को जिस्मानी तौर पर या ज़हनी तौर पर बर्दाश्त किया है, जिसकी बुनियाद पर वहाँ पर सूरत हाल जो है वो अबतर है। पहला नुकता ये होगा जी, और दूसरा नुकता जिस पर हम बात करेंगे वो RSS का एजेंडा है और साथ ही साथ डेमोग्राफिकल चेंजेस हैं, जिसकी बुनियाद पर जो आबादियाती तनासुब है मकबूजा कश्मीर का उसको तब्दील किया जा रहा है भारत की जानिब से, और गैर कश्मीरियों को डोमिसाइल जो है वो वहाँ पर जारी किए जा रहे हैं ताकि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इसका जो एक आखिरी और मंतकी हल है कि रायशुमारी के जरिए वहाँ पर जो है हम कश्मीरियों को उनका हक दें, उस हक को भी तलफ करने के हवाले से भारत मज़मूम मकासद और ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रहा है। साथ ही साथ RSS के हवाले से अगर इंतहा पसंदी की बात करें तो वहाँ पर अमलाक की जब्तगी, जायदादों का जब्त किया जाना और साथ ही साथ हुर्रियत क़यादत को पाबंद सलासल करना, नौजवानों पर छापों और मुहासरे की कार्रवाइयों का जारी रहना और फिर इसके अलावा सहाफ़ती तंजीमों पर जो कदगने हैं ये अब ये रोज़ के मामूल की बात जो है वो बन चुकी हैं। और इसके साथ साथ इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले से अगर हम बात करें तो इस पर तो शायद अल्फाज ही नहीं हैं कि जिनकी बुनियाद पर हम इसको डिफ़ाइन कर सकें कि जितनी बुनियादी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ, ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो वो भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में की गई है, शायद ही दुनिया में किसी जगह पर, किसी खित्ते पर, किसी मुल्क या किसी गासिब की जानिब से उस महकूम अवाम पर की गई हो जो भारत कर रहा है। लेकिन दुनिया वही काबिल अफसोस जो नुकता है कि दुनिया या तो फिर अपने सियासी मफादात के पीछे या फिर माशी मफादात के पीछे अमन की बात करते हैं हम, माशी खुशहाली और तरक्की की बात करते हैं हम, लेकिन ये दोनों चीज़ें जो हैं वो अमली तौर पर होते हुए इक़दामात से कतन जो है वो मुतसादिम हैं। और इसके अलावा जो भारत में दाखिली सतह पर फसादात हो रहे हैं उस पर भी हम बात करेंगे और भारत में अक़लियतों की सूरत हाल जो है वो भी नागुफ्ताबे है, खा वहाँ पे ईसाई हैं, दलित हैं, सिख हैं, मुसलमान हैं या बुद्ध मत हैं या कोई और कम्युनिटी है, चुन चुन कर जो है वो उनको टारगेट
किया जा रहा है, और अब तो हिंदू तंजीम की जानिब से बाकायदा तौर पर यह तक कह दिया गया है कि इनका जी माशी बाइकआउट करें, तो अगर ये लोग अगर यहाँ पे रहेंगे तो ये गुलाम बनकर रहेंगे। तो आप इस नाजीज़म की और इस इंतहा पसंदाना सोच की जो है वो खुद आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बुनियादी तौर पर मोदी हुकूमत या बीजेपी का जो है वो एजेंडा है क्या। सो इस एजेंडे की दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग ने, काम का ताल्लुक जो किसी भी मजहब से हो, किसी भी रंग और नस्ल से हो, उन्होंने इसकी जो है शदीद मज़म्मत की है। इन्हीं मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू के सिलसिले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। डॉक्टर मुजाहिद गिलानी साहब हैं, तशरीफ़ रखते हैं हमारे साथ स्टूडियोज़ में। आप कश्मीर उमूर के हवाले से जो है वो खासे एक्सपर्ट भी हैं और इसके अलावा बैनुल अक़वामी मंजरनामे पर भी गहरी निगाह रखते हैं। सो आज हम बैनुल अक़वामी माहिर की हैसियत से भी और बैनुल अक़वामी उमूर के साथ साथ स्पेसिफिकली कश्मीर अफेयर्स के एक्सपर्ट की हैसियत से भी इनके साथ गुफ्तगू के सिलसिले का जो वो आगाज़ कर रहे हैं। और डॉक्टर साहब ख़ास तौर पर जो है वो आज तशद्दुद से मुतासरा अफराद का जो आलमी दिन है और फिर जो उसके असरात हैं, जो उसके जो आगे कंसिक्वेंसेस हैं, उन पर भी बातचीत करेंगे। डॉक्टर साहब वेलकम टू द स्टूडियो, अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया जी, एक तवील अरसे के बाद आपके साथ दोबारा इसी प्रोग्राम में मुलाकात हुई। आपको हमने जहमत दी और आपने हमें मायूस नहीं किया, अपने मसरूफियत में से आपने वक्त निकाला और इस अहम प्रोग्राम में अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आप हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब सबसे पहले तो हम जो मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल है उस पर बात करने के साथ साथ जो आज की एक अहम खबर है कि तशद्दुद से मुतासरा अफराद का जो है वो दिन मनाया जा रहा है। इन तशद्दुद से मुतासरा अफराद के दिन मनाने का तो ख्याल है आलमी क़ुव्वतों को भी, अक़वाम मुत्तहिदा को भी, लेकिन मकबूजा कश्मीर में जो एक रिपोर्ट के मुताबिक 96,000 से ज़ायद अफराद मुतासिर हुए हैं। इन अफराद को मज़ीद डिस्टर्ब होने से या मज़ीद तशद्दुद फेस करने से बचाने के लिए जो अमली इक़दामात हैं, हम देखते हैं कि दुनिया वो इक़दामात उठाने से कासिर है, उससे लैतो लाल से काम लिया जा रहा है, उससे सरफ़ नज़र इख्तियार किया जा रहा है। तो ये जो है वो किसी भी तरह से जो वो काबिल बर्दाश्त नहीं है। अगर दुनिया को वाकई अपने तय करदा स्टैंडर्ड जो हैं उनको लेके चलना है और उनके पॉजिटिव कंसिक्वेंसेस जो है वो देखने हैं, तो फिर ये दोहरा मायार जो है वो नहीं चलेगा। सूरत हाल को डॉक्टर साहब आप किस तरह देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल, आपकी ये बात दुरुस्त है और इसमें सबसे अहम तरीन बात यह है कि हम जो डॉक्यूमेंटेशन देख रहे हैं या फिर हम जो रिपोर्ट देख रहे हैं उसमें फिगर्स तो अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन इन फिगर्स जो जिस वजह से इनकी पैदाइश हुई है, या आप ये कहते हैं कि जिस वजह से ये फिगर्स बनी हैं, सामने उभर कर आई हैं, वो वजह आज तक बदकिस्मती से उसको हम एड्रेस नहीं कर पाए। मकबूजा जम्मू और कश्मीर ये जो रियासत है, रियासत जम्मू और कश्मीर की जब हम बात करते हैं तो हमें नजर आता है कि भारत पिछले 75 साल से ज्यादा अरसे से एक आसमाना कब्जा किए हुए है। हम अगर गुज़श्ता 30 साल 35 सालों की बात करते हैं, बल्कि हम अगर पीछे चले जाते हैं तारीख को, हम 1947 से अगर चलाते हैं तो हमें नजर आता है कि टॉर्चर, किलिंग, वहां पर इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी जिस तरह से भारत करता चला आया है, और आज 2023 में नित नए तरीकों के जरिए से वहां कश्मीरियों पर मजालिम ढाए जा रहे हैं। एक वक्त था जब कश्मीरियों के ऊपर गोली चलाई जाती थी, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कश्मीरियों के ऊपर टीयर शेल्स भी चलाने लग गए और उसके साथ साथ पैलेट गन्स का विक्टिम बनाने शुरू हो गए। इसके बाद हम देखते हैं कि कश्मीरियों को इससे पहले जो जीपें होती हैं उसके सामने उनकी परेड करवा दी जाती थी कि इनमें से कौन सा कश्मीरी है जो कि हुर्रियत पसंद है या भारत से आज़ादी चाहता है। लेकिन पहले तो उनको सिर्फ जीपों के सामने चलाया जाता था, उसके बाद वक्त आया कि सीआरपीएफ की वैनों के नीचे कश्मीरियों को रोन दिया जाता था। सिर्फ यही नहीं बल्कि कश्मीरियों को इस तरह सीआरपीएफ की वैनों के ऊपर, इस तरह सीआरपीएफ की जीपों के सामने बांध दिया जाता था और ह्यूमन शील्ड के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता रहा है। तो एक दर्दनाक दास्तान है। इस तरह के तरीके वहां पे इस्तेमाल किए जाते रहे हैं मकबूजा कश्मीर में, जो लोग बयान नहीं कर पाते। हम जब भी रेप की बात करते हैं तो हमारे जहन में खवातीन की एक पिक्चर आ जाती है, लेकिन मकबूजा जम्मू और कश्मीर में ये सिर्फ खवातीन के साथ नहीं होता, बल्कि वहाँ पे मासूम छोटे बच्चों और नौजवानों के साथ भी यही चीज़ें की जाती हैं। ये तमाम की तमाम बातें जो मैं इस वक्त आपसे कर भी रहा हूँ, ये दरअसल सिर्फ अभी की रिपोर्ट की बात नहीं है, बल्कि गुज़श्ता कुछ साल पहले टॉर्चर के नाम से या स्ट्रक्चर्स ऑफ वायलेंस के नाम से एक किताब, एक रिपोर्ट सामने उभर आई थी, जो कि वहीं जम्मू एंड कश्मीर कोलिशन ऑफ सिविल सोसाइटी जो थी उसके जरिए से, और एपीडीपी जो वहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही है मिसिंग पर्सन्स के हवाले से, वहाँ उनकी एक मुरतब करदा रिपोर्ट थी। और इस रिपोर्ट ने बहुत सारे लोगों को हिला कर रख दिया था, क्योंकि इसके अंदर जो है वो वाक़यात बयान किए गए थे, वो नित नए तरीके बयान किए गए थे जो कि हिंदुस्तानी
टेररिस्ट हिंदुस्तानी दहशत गर्दाना फोर्स वहाँ के रहने वाले कश्मीरियों के ऊपर अक्सर आजमाती रहती है। आखिर में मैं सिर्फ एक मिसाल आपको मजीद देता चलूँ कि वहाँ पे ये फिजिकल टॉर्चर ही नहीं है, जिस तरह आपने बयान किया, वहाँ पे मेंटल टॉर्चर के हवाले से भी जो वहाँ पे एक आम कश्मीरी कैदी है उससे लेकर एक वहाँ पे जो हुर्रियत पसंद है, जो हमारे वहाँ पे जो हमारी चाहतें हैं, जो हमारी ख्वाहिशें हैं, उनको रिप्रेजेंट करने वाले जो हमारे लीडरान इस वक्त न्यू दिल्ली की तिहाड़ जेल में बंद हैं, इस वक्त श्रीनगर और जम्मू की जेलों में बंद हैं, उनके ऊपर जो मेंटल टॉर्चर्स किए जा रहे हैं वो तमाम के तमाम मेंटल टॉर्चर्स भी इस तमाम हरबों का हिस्सा हैं। राइट। अच्छा डॉक्टर साहब, ये ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद जो है हम एक तवील अरसे से देख रहे हैं जो मकबूजा कश्मीर में भारत की जानिब से रवा रखा जा रहा है। सवाल यह है कि एक तरफ तो आलमी ताकतें और अक़वाम मुत्तहिदा इस तशद्दुद से मुतासरा लोगों का दिन मना रहे हैं और दूसरी जानिब से जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में जारी हैं उससे सरफ़ नज़र भी किया जा रहा है। सो ये दोहरा मयार क्यों? देखिए, ये हकीकत है। अभी अगर हम इस हवाले से बात करते हैं तो फिर हमें बहुत सारे मैं समझता हूँ चैप्टर्स को खोलना पड़ेगा। अभी अगर आप देखते हैं, हम ये जानते हैं कि मोदी को बुचर ऑफ गुजरात कहा गया और बुचर ऑफ गुजरात के साथ साथ हम ये भी जानते हैं कि मोदी का जो वेस्टर्न कंट्रीज है, जो यूनाइटेड स्टेट्स है, वहाँ पे दाखिला तक बंद कर दिया गया था, उसको बैन कर दिया गया था। लेकिन आज वज़ीर आज़म होने की वजह से उसका एक बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर, अमेरिका के अंदर, और फिर वहाँ पे जिस तरह से एक जॉइंट रिलीज, वहाँ पे एक प्रेस रिलीज दी गई है। इसके अलावा बहुत सारे वहाँ पे MOUs हुए हैं। इनके हवाले से एक तशवीश की लहर दौड़ गई है। ये तशवीश की लहर सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि बिलअमूम कश्मीरियों के अंदर भी दौड़ी है और मसरत आलम भट्ट साहब जो कि इस वक्त चेयरमैन भी हैं APHC के, उनकी तरफ से भी इसके हवाले से तशवीश के अलावा ये चीज़ बयान की गई है कि आखिर ये कैसे मुमकिन है कि अमेरिका यहाँ मकबूजा जम्मू और कश्मीर में होने वाली इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जियाँ हैं उनसे सरफ़ नज़र कर ले। ये इंतहाई अहम बात है, समझने की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ सिर्फ यहाँ रीजनल पीस के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया को ये समझने की ज़रूरत है कि कश्मीर इस वक्त एक न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, एक ऐसी जगह पर मौजूद है जियोग्राफिकली भी, जहाँ पे जो उसके इर्द गिर्द हमसाया ममालिक हैं वो तमाम के तमाम न्यूक्लियर कंट्रीज हैं। और अगर किसी भी किस्म का कोई मिस एडवेंचर होता है तो उस मिस एडवेंचर की जो सज़ा है वो सिर्फ यहाँ के आम लोगों को भुगतनी नहीं होगी बल्कि पूरी की दुनिया जो है, पूरे ग्लोब को वो भुगतनी पड़ेगी। बिल्कुल जी, वो पूरे ग्लोब को जो है वो भुगतनी पड़ेगी। और स्टूडियोज़ में हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं मारूफ हुर्रियत रहनुमा हैं और कश्मीर के हवाले से यकीनन तमाम जो अपडेट्स हैं उनसे वाकिफ़ होते हैं और ख़ास तौर पर भी बैनुल अक़वामी सतह पर जो कश्मीर के मामले पर डेवलपमेंट्स होती हैं आप उनका हिस्सा भी होते हैं और आप उन पर बड़ी गहरी निगाह भी रखते हैं। जनाब अब्दुल हमीद लोन साहब को भी अपने स्टूडियो में खुशामदीद देंगे। अस्सलाम वालेकुम लोन साहब। वालेकुम सलाम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम टू रेडियो पाकिस्तान। डॉक्टर साहब के साथ बातचीत चल रही थी और जो बेसिकली हम डिस्कस कर रहे थे आज चूँकि तशद्दुद से मुतासरा अफराद का दिन मनाया जा रहा है और जो एक रिपोर्ट आई है मकबूजा कश्मीर से उसके मुताबिक 96,000 कश्मीरी ऐसे हैं जो भारत की जानिब से तशद्दुद से मुतासर हुए हैं, ख़्वाह वो जिस्मानी तशद्दुद है या ज़हनी तशद्दुद है। तो सूरत हाल जो है वो इंतहाई अबतर है और बड़ी पेचीदा है। एक तरफ तो आलमी ताकतें, अक़वाम मुत्तहिदा और जो वीटो पार्ट्स हैं उनको इंसानी हकूक़ के चैम्पियन बनने का शौक़ है, ऐसे दिन मनाने का शौक़ है, ऐसे अफराद से इजहार यकजहती का शौक़ है, ऐसे अफराद के दुख कम करने का, उनका मुदावा करने का शौक़ है। जो कश्मीर की सूरत हाल है उस पर उनकी नज़र नहीं पड़ती या जानबूझ के उससे सरफ़ नज़र इख्तियार किया जाता है। तो ऐसा क्यों है और कश्मीर में होने वाली जो इंसानी हकूक़ की पामालियाँ हैं और फिर जो आलमी रवैया है आप उसे किस तरह से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह से यूनाइटेड नेशंस के जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन जारी होते हैं और जहाँ जनरल असम्बली ने तशद्दुद के हवाले से, ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, बच्चों के हवाले से करारदादें पास की, ताहम कश्मीर में इसका उलट है और कभी भी इस पर अमल नहीं किया गया। कश्मीर के अंदर आज भी जहाँ ताज़ीब खाने मौजूद हैं, जहाँ पर नौजवान बच्चियों को तशद्दुद किया जाता है, 3rd डिग्री टॉर्चर दिया जाता है उन्हें। इसी तरह से कश्मीर का हर घर एक एक कहानी जो है वो पेश करता है, जहाँ अपाहिज भी हैं, जहाँ पैलेट विक्टिम्स भी हैं, जहाँ पर लापता लोग भी हैं, जहाँ
रेप विक्टिम्स भी हैं, तशद्दुद, गिरफ्तार, हर घर की एक अलग अलग कहानी है। तो वही जो आज हम तशद्दुद का आलमी दिन मना रहे हैं और उसके खिलाफ जहाँ अक़वाम मुत्तहिदा ने करारदाद भी पेश की और इस चीज़ को इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जी करार दिया, तो वहीं भारत को आज तक ये इदारा रोकने में मुकम्मल तौर पे नाकाम रहा है। वहाँ तो भारतीय काबिज़ अफवाज को काले कवानीन के तहत तहफ़्फ़ुज़ हासिल है कि वो किसी को भी मार सकते हैं, तशद्दुद कर सकते हैं, गिरफ्तार कर सकते हैं, हमारी प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ज़ब्त कर सकते हैं, करक कर सकते हैं, तो कोई पूछने वाला नहीं। और जहाँ जाली मुकाबले भी हो रहे हैं और उनकी जो फोर्सेस हैं वो तो पैसे कमा रही हैं, और ये रिकॉर्ड भी मौजूद है कि भारतीय काबिज़ अफवाज ने इस चीज़ का इतराफ़ भी किया। और इस हवाले से बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ हम भारतीय काबिज़ अफवाज को देखते हैं कि वो इन चीज़ों में मुलविस हैं, वार क्राइम्स में मुलविस हैं, मगर किसी भी इंसाफ के इदारे में आज तक उनको जो है ना जवाबदेह नहीं ठहराया गया। तो ये बैनुल-अक़वामी बरादरी की कमज़ोरी है, नाकामी है। तो बहरहाल कश्मीर एक हकीकत है। आप जिस तरह से कश्मीरियों को नज़रअंदाज कर रहे हैं, ये आपके इदारे की क्रेडिबिलिटी पे क्वेश्चन मार्क है। डॉक्टर साहब अभी बात कर रहे थे कि इस चीज़ को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, ये हकीकत है, इस हकीकत को जुटलाया नहीं जा सकता। और हमारे हक़ कुदरात का ज़ामिन यही इदारा है और हमारी कई करारदादें वहाँ मौजूद हैं, ताहम हमें आज तक न हक़ कुदरात मिला, न हमें RSS के चुंगल से छुड़ाने के लिए कोई कोशिश की गई। बयानात की हद तक तो ठीक है, तम अमली तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा मुकम्मल तौर पे नाकाम रहा है कश्मीर को हल करने में। बड़ी मायूसी हमें इस इदारे से। बिल्कुल एग्जैक्टली लोन साहब, सवाल यही है कि सिर्फ करारदादों का मौजूद होना काफ़ी नहीं है, उन करारदादों पर अमल जो है वो वक्त का तकाजा है। सो अमल दरामद कैसे यकीनी नहीं बनाया जा सकता है? ये जो दोहरा मयार है, ये जो जानबूझ के इसको इग्नोर किया जाता है, ये किस तरह से जो है वो हम इससे छुटकारा हासिल कर सकते हैं, या किस तरह से उनको हम रियलाइज़ करवा सकते हैं कि दिस इज़ व्हाट यू कांट इग्नोर? बदकिस्मती से ये इदारा ताकूती कवतों की लोंडी बन गई है और आजकल मफादात को देखा जाता है, इखलाकियात दुनिया भूल गई है। दौर भर को तो आप हल कर चुके हैं, ईस्ट तैमूर के मामले पे तो आप जो है ना वो आगे आ गए हैं और उसको हल किया। यूक्रेन के मामले पे तो आप कहते हैं कि भाई आवाज़ उठाओ, उन पे जुल्म हो रहा है जी, मगर जब हम आपको कश्मीर याद दिलाते हैं या फ़लस्तीन याद दिलाते हैं तो आप अंधे हो जाते हैं, आप बहरे हो जाते हैं। हमारे हुकूक नहीं है क्या? ये इदारा अब उसके ज़ेर असर है बदकिस्मती से, जिसने कल स्टेटमेंट एक जारी किया जो गैर मुनसिफाना था, जो मिसलीडिंग था और गुमराहकुन था। तो वहीं कश्मीर के इस हक़ कुदरात में जहाँ पाकिस्तान ने हमेशा कश्मीरियों की सियासी सफाती इखलाकी हिमायत जारी रखी, हम समझते हैं कि पाकिस्तान हमारा पुश्तिमान है। अमेरिका को चाहिए था कि वो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पे बात करता, बिल्कुल रुकवाने के लिए मोदी को जवाबदेह ठहराता। अब तो उसे अपने मुफादात प्यारे हैं, वो तो ये सब कुछ खबर होने के बावजूद नजरअंदाज कर रहा है। तो ये ड्यूल पॉलिसी जो है इन ताकूती कवतों की, इन साम्राज्य कवतों की, इन सबको ले डूबेगी। कश्मीरी भी इंसान है, उन्हें भी जीने का हक है, उन्हें भी आजादी से रहने का हक है, तो क्यों खामोश हैं आप? तो ये इदारा अगर आज अपनी क्रेडिबिलिटी बचाना चाहता है, अपनी इमेज को बचाना चाहता है, तो कश्मीर के मसले को हल करे, फ़लस्तीन के मसले को हल करे, क्योंकि ये इंसानियत का मामला है। नहीं तो इस इदारे की जो है साख मुतासर हो चुकी है और इस पे से जो है वो एतमाद खत्म हो गया है। तो जो लीग ऑफ नेशन का हाल हुआ था वो इस यूनाइटेड नेशन का। राइट, डॉक्टर साहब की तरफ आएंगे। डॉक्टर मुजाहिद साहब, जिस मौजू पे हम बात कर रहे हैं, लोन साहब ने गो के कुछ आलमी ताकतों का किरदार और कुछ दोहरे मयार पर जो बातचीत की है, वहीं पर यह बताइए कि जिस तरह का या जिस लेवल का तशद्दुद जो है वो भारत की जानिब से रवा रखा जा रहा है मकबूजा कश्मीर के बसने वालों पर, इस जहनी और जिस्मानी तशद्दुद के एक आम इंसानी ज़िंदगी पर क्या असरात होते हैं, और साथ ही साथ फिर तिब्बी नुक्ता निगाह से भी आगाह कीजिएगा कि क्या कंपनसेशन होती है एक
ایک ایسا شخص کے جو ڈر جاتا ہے, جھجک جاتا ہے, اپنا کانفیڈنس لوز کر بیٹھتا ہے, یا خدا نخواستہ ہے اس سے ذہنی اور جسمانی تشدد کی بنیاد پر جو ہے وہ میکسیمم کیا ایسے کنسیکوینسز جن کو وہ فیس کر سکتا ہے, اور اس کے پھر کیا کمپنسیشن کیا ہو سکتی ہے, یہ میڈیکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریمیٹنس کیا ہو سکتی ہے؟ جی بالکل, بڑا ہی ایک ریلیونٹ سوال ہے آپ کا یہ, اور اس حوالے سے میں آپ کے خدمت جو ہے کچھ رپورٹس بھی کرتا ہوں کہ 2014 سے لے کے ابھی 2023 یعنی 2023 تک کچھ ایسے انٹرنیشنل ادارے ہیں جنہوں نے مقبوضہ جموں و کشمیر میں سائیکیٹرک ایویلویشنز کی ہیں. ہم پوری دنیا میں 2020 کے بعد سے بالخصوص جب کہ کووڈ جو ہے اس کا ایک پورا پینڈیمک پوری دنیا میں پھیلتا رہا, اور ہم نے پوری دنیا میں اس حوالے سے ایک سائیکیٹرک ایویلویشنز اور نفسیاتی جو صحت ہے اس کے اوپر بہت ساری ریسرچز سامنے آتے ہوئے دیکھی ہیں. لیکن مقبوضہ جموں و کشمیر میں یہ سلسلہ 2015-16 سے ہی کافی حد تک عروج پہ چل پڑا تھا. میں ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈرز جو ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے اس کی ایک رپورٹ کا یہاں تذکرہ کرتا چلوں, جس میں انہوں نے یہ ذکر کیا تھا کہ مقبوضہ جموں و کشمیر میں اس وقت کم از کم 42% لوگ ایسے ہیں جنہیں پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر ہے. ساتھ ہی ساتھ وہاں پہ میجر ڈپریسو النیسز یعنی کہ جس میں ہم ڈپریشن کا ذکر کرتے ہیں, اراؤنڈ اباؤٹ کو تقریباً 10 to 12% لوگ ایسے ہیں جنہیں اس وقت میجر ڈپریشن ہے. اور اس کے علاوہ جو ہم ایک چیز وہاں پہ نوٹ کرتے ہیں وہ یہ کہ ایک عام بچہ جو ہوتا ہے, ایک عام جو نوجوان ہوتا ہے جو اس وقت پل بڑھ رہا ہوتا ہے, وہ جب بھی زندگی میں اپنے کوئی واقعہ دیکھتا ہے تو وہ واقعہ اس کے ذہن میں محفوظ ہو کر رہ جاتا ہے. اس رپورٹ کے مطابق کم از کم 93% کشمیری ایسے ہیں جنہوں نے وائلنس کا کوئی واقعہ اپنے سامنے ہوتے دیکھا ہے, جنہوں نے اپنے سامنے کسی نہ کسی پیارے کی موت ہوتے دیکھی ہے, اور وہ موت بھی کوئی طبی موت نہیں ہوتی. بلا شبہ وہ جو ہندوستانی غنڈے وہاں موجود ہوتے ہیں ان کے ظلم و ستم کے ذریعے سے وہاں کسی نہ کسی پیارے کی موت ہو جاتی ہے. تو 93% کشمیری بچوں نے اور نوجوانوں نے اپنے سامنے اس طرح کا واقعہ ہوتے دیکھا ہے. پھر ہم اگر آگے چلتے ہیں 2017-18 کے اراؤنڈ IMHANS ادارہ ہے, وہیں پہ ایک انڈین مینٹل ہیلتھ کا ادارہ ہے, جس نے اسی رپورٹ کو فردر آگے بڑھاتے ہوئے اس کو ایک لحاظ سے ریکمینڈ کیا, سینکشن کیا کہ بالکل یہ تمام کی تمام ویلیوز بالکل درست ہیں, اور مقبوضہ جموں و کشمیر کے اندر جو ہے اتنا ہی نفسیاتی عمل جو ہے وہ پھیل چکا ہے. اس کے بعد جب ہم کووڈ کی طرف آگے چلتے ہیں تو کووڈ میں مزید مقبوضہ جموں و کشمیر کے اندر انہی نفسیاتی جو بیماریاں ہیں اس کے اوپر مزید ریسرچ اور اسٹڈی ہوئی تھی, اور اس کے اوپر جو ہے وہاں جو عالمی ادارے ہیں, اس کے علاوہ عالمی جرائد اور عالمی انٹرنیشنل جو نیوز پیپرز تھے, انہوں نے جب اس کے اوپر بات کی ہے تو انہوں نے یہ بڑا کلیئرلی کہا کہ وہاں مقبوضہ جموں کشمیر میں ایک عام کشمیری جو رہتا ہے اس میں ایک خوف و ہراس جو ہے وہ بہت زیادہ حد تک اس میں مبتلا رہتا ہے. جی. ایک ہلکی سی آواز ہو یا دروازے کے اوپر زور سے کسی نے دستک دے دی ہو تو فوراً ایک پوری فلم چلنا شروع ہو جاتی ہے, اور ایک عام کشمیری بچہ جب اپنی کہانی نریٹ کر رہا ہوتا ہے تو وہ اسی طرح نریٹ کرتا ہے کہ اب ہمیں راتوں کو نیند نہیں آتی, یا جب ہم راتوں میں سونے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمیں اس طرح کے خواب آتے ہیں, نائٹ میئرز آتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ہم رات کو سو نہیں پاتے. لیکن ان تمام نفسیاتی علامات کے باوجود ہم اس وقت جو دیکھ رہے ہیں مقبوضہ جموں و کشمیر کے اندر, وہاں پہ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک 10 سالہ بچہ بھی اگر موجود ہو تو اس کو اپنا ویژن, اپنی ڈیسٹینیشن بڑی کلیئر نظر آتی ہے. اگر اس وقت ہم بات کرتے ہیں مثال کے طور پہ ہبا نثار کی بھی, جو کہ اس وقت 18 مہینے کی بچی تھی جب اس کو شروع کے پیلٹ گنز لگے تھے, اور ہم اگر سب سے پہلی یا پھر ایک جو آئیکن آف دا پیلٹ وکٹمز ہم انشا کی بات کرتے ہیں تو انشا نے ماشاء اللہ تعالیٰ اپنا انٹر جو ہے وہ بھی کمپلیٹ کیا, اس کو بھی کلیئر کر لیا, پاس کر لیا. تو یہ بھی ہمارے سامنے ایسی مثال ہے کہ آپ اپنی آنکھیں جو ضائع ہو جاتی ہیں, آپ ابھی زندہ ہیں لیکن اب آپ کے سامنے بے نور آنکھیں ہیں, آپ دنیا کو دیکھ نہیں پاتے, اس کے باوجود اس نفسیاتی پریشر کے باوجود آپ وہاں پہ کامیابیوں کی منازل طے کرتے چلے جا رہے ہیں, اور اپنا جو غاصب جس نے آپ کی آنکھیں چھینی, جس نے آپ کی آزادی کو آپ سے چھینا, اس کے باوجود آپ کھڑے ہیں, پڑھ بھی رہے ہیں, علم بھی حاصل کر رہے ہیں, اور اپنا حق آزادی وہ بھی طلب کر رہے ہیں. رائٹ. لون صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب نے بڑا اچھا ایلیبوریٹ کیا ہے یہ سارا معاملہ جو ہے وہ, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ
जो जियो पोलिटिकल बेनिफिट्स हैं लोगों के और कुछ जियो इकनॉमिकल हैं, सो इन मफादात के तनाजुर में मकबूजा कश्मीर का हसास और एक न्यूक्लियर प्लांट पॉइंट ऑफ व्यू से एक बड़ा जो फ्लैश पॉइंट है, जिस तरह से इसको इग्नोर किया जा रहा है, ये कितना ख़तरनाक हो सकता है दुनिया के लिए। और अगेन फिर ये है कि हमें कुछ अपनी खारजा पॉलिसी भी जो है वो वक्त के तकाज़ों और डिमांड के मुताबिक जो है वो तश्कील देनी है। सो हमारी खारजा पॉलिसी को और पाकिस्तान की एडवोकेसी को, हुर्रियत क़यादत की एफर्ट्स को जो है वो आप किस तरह से देखते हैं, इस इशू को जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे उजागर करने के हवाले से और फिर उनका एक जो मुअस्सर किरदार है उसको यकीनी बनाने के हवाले से? देखिए, कश्मीर इस वक्त 3 एटमी जो पावर्स हैं उनके दरमियान ये कॉन्फ्लिक्ट है पिछले 75 साल से जी, और इसमें 3 जंगें भी हुई हैं। वहीं अगर हम देखते हैं तो इम्कान है कि इस पर एटमी जंग भी हो सकती है। अगरचे पाकिस्तान ने हमेशा तहम्मुल का मुजाहिरा किया, कश्मीर के हवाले से पॉजिटिव अप्रोच अपनाया, मगर हिंदुस्तान को इस वक्त जंगी जुनून जो है वो सर चढ़ा है। तो वहीं अगर खुदा न खास्ता यहाँ जंग छिड़ गई जनूबी एशिया के साथ, बरसगीर जनूबी एशिया के साथ पूरी दुनिया का अमन मुतासर हो सकता है। बिल्कुल। तो ये बैनुल-अक़वामी बरादरी के लिए लम्हा फिक्रिया है कि वो इस कॉन्फ्लिक्ट को आज तक हल करने में नाकाम रहे और इसी तरह से हिंदुस्तान को कश्मीर के अंदर बेलगाम कोड़ों की तरफ छोड़ा है और वो किसी जगह जवाबदेह नहीं है और कश्मीरियों का कत्लेआम आए रोज किया जा रहा है। तो वहीं हम पाकिस्तान की खाजा जो काविशें हैं, जो मुकम्मल काविशें कश्मीर के हवाले से, चाहे वो सियासी हो, सफारती हो या इखलाकी, काबिल सताइश हैं। और पाकिस्तान ने कश्मीर के हवाले से जहाँ दुनिया भर में एक अवेयरनेस प्रोग्राम और इसको आश्कार करने के लिए डेस्क्स भी कायम किए हैं और जहाँ पिछली दफा भी अगर आप देखें जो वजीर खारजा है उन्होंने जर्मनी से भी कश्मीर के हवाले से एक बड़ी सपोर्ट की, जो यूरोपीय यूनियन का एक अहम मुल्क है। इस तरह से यूरोप के अंदर भी हमें जो है वो कुछ ऐसे ममालिक हैं जो सपोर्ट कर रहे हैं। अज़रबैजान भी यहाँ कर रहा है, टर्की है, मलेशिया, सऊदीया है। और G20 जो कॉन्फ्रेंस हुई है और उसका जो फेलियर है वो पाकिस्तान की काविशें ही थी कि बहुत सारे जो डेलीगेट्स थे उन्होंने ये कहकर उसमें शिरकत नहीं की कि ये कॉन्फ्लिक्ट जोन है, हम नहीं जा सकते हैं। और उससे पहले जो प्री समिट हुआ था लद्दाख लेह में, वहाँ पर भी दुनिया के 40 डेलीगेट्स नहीं गई। ये इस चीज की इतमाज है कि कश्मीर एक हकीकत है जी। ये कॉन्फ्लिक्ट है, यह कुदरत का मामला है, किसी के का कोई इंटरनल मामला नहीं है या कोई बाहरी इशू भी नहीं है, ये इंटरनेशनल इशू है। इस इशू को हल करने के लिए जहाँ पाकिस्तान की काविशें, वहीं जो कश्मीरी की आदत है, हम भी जिस तरह से कर रहे हैं और दुनिया को बावर करा रहे हैं ओवरसीज के अंदर जो हमारा डायस्पोरा है, चाहे वो यूरोप के अंदर हो, वेस्ट के अंदर, बरतानिया में जी। और वहीं बदकिस्मती से ये जो इदारे हैं ये अंधे हो चुके हैं, इन्हें कुछ भी नजर नहीं आ रहा है और अक़वाम मुत्तहिदा के ऊपर जों तक नहीं रह रही है। ये बदकिस्मती है। तो बहरहाल ये एक हकीकत पे मुबनी तारीख है जिसमें लाखों लोगों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया। हम समझते हैं कि हमें जरूर इसका समर मिलेगा, रायगानी हो जाएगी। वहीं पाकिस्तान का मजबूत होना हमारी आज़ादी की सबसे बड़ी ज़मानत है। बिल्कुल। अल्लाह करे पाकिस्तान को अल्लाह ताला खुशहाल बनाए, मुस्तहकम करे। बिल्कुल। तो आजकल तो इकॉनमी की जंग लड़ी जाती है, बेशक इस वक्त इकॉनमी क्रंच है, अंदर टेररिज्म भी इसी बदमाश रियासत की वजह से है। हम उसके बावजूद कश्मीर तरजीहात में है। पाकिस्तान हमें कभी तना नहीं छोड़ेगा, इंशाअल्लाह बिल्कुल करेगा जी। बिल्कुल। हम पाकिस्तान की तकमील की जंग लड़ रहे हैं, लिहाजा हम एक हैं। बिल्कुल। इस हकीकत को कोई दुनिया की ताकत रद्द नहीं कर सकती, बेशक। और एक न एक दिन हमें जरूर जो है वो आजाद होकर खुदादारी मुमलिकत पाकिस्तान का हिस्सा बन जाए, इंशाल्लाह जी जरूर। और वो दिन बहुत जल्द आएगा और ये बिल्कुल एक से कह सकते हैं जी अटल हकीकत है और ये एक ठोस और जिसे कह सकते हैं कि जो ना जी बुलंदो बाला और बरतर सच्चाई है कि कश्मीर का और पाकिस्तान का जो रिश्ता है ये सिर्फ जोग्राफियाई नहीं है, ये खून के ताल्लुक हैं, ये मोहब्बत के ताल्लुक हैं, ये अखुवत के ताल्लुक हैं और सबसे बढ़ के जो कभी ख़त्म ना होने वाला ताल्लुक है पाकिस्तान और कश्मीर का, बल्कि पूरी मुस्लिम उम्मा का, वो ला इलाहा इल्लल्लाह का ताल्लुक है।
اور یہ تعلق ہمیشہ جو ہے وہ سب تعلقات سے برتر ہے اور کبھی نہ ٹوٹنے والا یہ ایک تعلق ہے۔ لون صاحب نے بڑا اچھا جو ہے ایلیبوریٹ کیا ہے۔ انٹرنیشنل سینیریو میں جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ ہم ضرور ڈسکس کریں گے۔ ڈاکٹر مجاہد گیلانی صاحب تشریف رکھتے ہیں، ڈاکٹر صاحب کی طرف آنا چاہیں گے۔ ڈاکٹر صاحب ہم ارلیئر جو بات کر رہے تھے although کہ I want to ask something about کشمیر، لیکن more than that جو ایک رپورٹ سامنے آئی اور جو تشدد سے متاثرہ افراد کے دن منایا جا رہا ہے اس کنسیکوینسز میں سوال کرنا چاہوں گا آپ سے۔ ٹائپس آف جسے کہہ سکتے ہیں کہ ٹارچر جس طرح کی اڈاپٹ کی جا رہی ہیں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کی جانب سے، اس کے نتیجے میں دو طرح سے لوگ جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں، وکٹمائز ہو رہے ہیں۔ ایک تو ذہنی طور پر اور ایک پھر جو ہے جسمانی طور پہ۔ پیلٹ کے حوالے سے جو ہے وہ ہم نے بات چیت کی۔ پیلٹ تو یقینی جو ہے بینائی کو متاثر کرتا ہے، یا جزوی طور پہ یا کلی طور پہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ذہنی اثرات ہیں خاص طور پہ میں چاہوں گا کہ اس پہ آپ ضرور بات کریں کہ مینٹل ہیلتھ کا جو لاس ہوتا ہے اس پہ آپ کیا کہیں گے، اور کتنے پرسنٹ جو ہے وہ لوگوں میں یہ کیپیبلٹی ہوتی ہے اپنی ول پار یا اپنی فزیک کی بنیاد پر کہ کچھ تھوڑا سا میڈیکل ایڈ لے کر جو ہے وہ اپنی نارمل لائف کی طرف واپس آ سکیں، اور پھر خاص طور پر جو میچور لوگ ہوتے ہیں ان کو زیادہ جو ہے یہ لوگ جو وہ ٹارگٹ کرتے ہیں، نوجوانوں کو اور میچور لوگوں کو۔ سو دونوں کمیونٹیز میں یا دونوں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ایک پارٹس آف ایج ہیں ان کو اگر یہ اس طرح سے اسپیسیفکلی ٹارگٹ کرتے ہیں تو کنسیکوینسز اور ایک ریکوری کی جو چانسز ہوتے ہیں وہ دونوں فیزز پہ کیا ہوتے ہیں؟ جی بالکل، بہت جامع سوال ہے یہ، اور اس سوال کے جواب میں پھر وہی تھوڑا سا اگر ہم اس پر میڈیکل یا ٹیکنیکل باتوں کی طرف جاتے ہیں تو یہ سمجھنا بہت ضروری ہوگا کہ یہ جو مینٹل ہیلتھ ڈسٹربنسز ہیں یہ بہت پرولونگڈ افیکٹ رکھتی ہیں ایز کمپیئر کہ ہم جب بات کرتے ہیں کہ آپ کو فزیکلی ٹارچر کیا گیا ہو یا پھر فزیکل ٹارچر کے ساتھ جس بھی قسم کی ڈس ایبلٹی جو ہے وہ خدا نخواستہ ہو گئی ہو، لیکن جو مینٹل ٹارچر ہے یا جو مینٹل ڈس ایبلٹی ہے وہ اگر آپ کا جو فزیکل ڈس ایبلٹی ہے اس کے بعد بھی بہت دیر تک وہ جاری و ساری رہتی ہے، اور انسان کو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پوری زندگی وہ مینٹل ٹارچر جو ہے وہ ہانٹ کرتا رہتا ہے، خوف زدہ کرتا رہتا ہے۔ لیکن سب سے پہلے میں فزیکل ٹارچر کی طرف جاؤں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ فزیکل ٹارچر بھی اگر تو صرف کہیں ہم بات کرتے ہیں اکثر و بیشتر کسی ایسی ڈس ایبلٹی کی جو ذرا سی کسی آپریشن یا سرجری کے بعد سے آپ اس شخص کو واپس اسی فارم میں اسی حیت میں واپس لا سکیں تو پھر اس انسان کو اتنا محسوس نہیں ہوتا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مقبوضہ جموں و کشمیر میں جو ٹارچرز کی جو فزیکل فارم ہے وہ اتنی سیویئر ہوتی ہے کہ اس کے بعد ایک انسان پرماننٹ ڈسیبلٹی کی طرف چلا جاتا ہے۔ جہاں آپ نے ابھی پیلٹ گنز کی بات کی، اور ہم یہ جانتے ہیں کہ مقبوضہ جموں و کشمیر میں پیلٹس کا استعمال کہیں نچلے دھڑ کی طرف نہیں کیا جاتا، کہیں ٹانگوں کی طرف نہیں کیا جاتا، بلکہ اگر نشانہ لیا جاتا ہے تو سیدھا چہرے کا اور اپر ٹارسو یا پھر سینے کا لیا جاتا ہے۔ اور اس طرح یہ بھی جانتے ہیں ہم کہ کئی ایسے کشمیری ہیں جن کے جسموں کے اندر اس وقت بھی پیلٹس موجود ہیں، لیکن ان پیلٹس کی موجودگی کے ساتھ جو سب سے بڑا نقصان ہے وہ آنکھوں کے نور کا یا آنکھوں کی روشنی کا چلے جانا ہے۔ اور اس وقت ہمارے پاس ایسی کئی مثالیں موجود ہیں، اور مثالیں بھی جو موجود ہیں وہ سب کشمیری نوجوانوں کی موجود ہیں۔ تو ابھی میں نے آپ کے سامنے جو مثال پیش کی تھی وہ انشا کی مثال تھی، لیکن اسی طرح جو باقی وہاں پہ تمام مثالیں موجود ہیں جن کی ایک آنکھ ضائع ہوئی ہے، یا کچھ بہت سارے ایسے کشمیری ہیں جن کی دونوں آنکھیں ضائع ہوئی ہیں، وہ اپنی زندگیاں اب وہاں کیسے گزار رہے ہیں۔ تو یہ ایک پرماننٹ مینٹل ڈسیبلٹی ہے، ایک پرماننٹ مینٹل ٹارچر ہے کہ آپ اپنی زندگی کے اوائل میں پوری دنیا دیکھ سکتے تھے، اپنے خاندان والوں کی، اپنے چاہنے والوں کی، ان لوگوں کی جنہیں آپ پیار کرتے ہیں آپ ان کی خدمت بھی کر سکتے تھے، لیکن اب نوجوان اور جوان ہونے کے باوجود آپ کے اپنے بوڑھے والدین یا آپ کے بڑوں کو آپ کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا مینٹل ٹارچر رہتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جہاں پہ آپ نے بات کی ہے مینٹل ٹارچر میں باقی فارمز کی، تو میں تھوڑا سا مزید اس کو ایلیبوریٹ کرتا چلوں کہ پیلٹ گنز کے ساتھ ساتھ وہاں پہ پیپر گنز کا بھی استعمال ہوتا رہا۔ جی یہ جو پیپر گنز ہیں جی ایک لحاظ سے آپ کے جو لنگس ہیں، جو پھیپھڑے ہیں اور سانس کی جو بیماریاں ہیں اس کو ہمیشہ سے بڑھا دیتا ہے۔ اور یہ بھی ہم جانتے ہیں کہ مقبوضہ جموں و کشمیر ایک ایسے خطے میں موجود ہے جہاں پہ کسی نہ کسی حد تک ہمارے پاس الرجک فارمز جو ہیں یا الرجیز جو ہیں اس کا بھی بہت زیادہ ذکر ہوتا ہے، اسکن الرجیز کا ذکر ہوتا ہے۔ اکثر پہاڑوں میں رہنے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے حوالے سے سانس کی تکلیف کا بھی ذکر کیا جاتا ہے۔ تو یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جہاں آپ پیپر گنز کا استعمال کرتے ہیں وہاں بہت سارے جو وہاں پہ موجود کشمیری ہیں ان کے جو پھیپھڑے ہیں ان کو پرماننٹلی ڈیمیج کرنے کی کوشش ہوتی ہے۔
ساتھ میں آپ کے ایک اور مثال دیتا چلوں جس میں نفسیاتی حملہ کیا گیا ہے کشمیریوں کے اوپر، وہ بریڈ چاپنگ کا تھا. یعنی کہ اکثر خواتین جو ہیں ان کی جس کو ہم چٹیا کہتے ہیں 2017-18 میں خاص طور پہ یہ بہت زیادہ کیا گیا تھا تاکہ ان کی چٹیا کاٹ کے ان کو خوف میں مبتلا کر دیا جائے. یہ بھی انڈین ایجنسیز کا ہی ایک کھیل تھا جو اس وقت روا رکھا گیا. لیکن بالعموم اب ہم جب آخری اس کے اوپر میں اس کو بند کرتے ہوئے بات کو اس پہ چلوں کہ اس وقت انڈیا وہاں پہ ایک نارکو ٹیررزم کا ایلیمنٹ بہت زیادہ یوز کر رہا ہے. نارکو ٹیررزم جہاں آپ کو فزیکل ڈسیبلٹی دیتا ہے وہیں پہ وہ آپ کو مینٹل ڈسیبلٹی بھی دیتا ہے کہ آپ کے دماغ کو بالکل بند کر کے رکھ دیا جائے. ایک عام کشمیری جو کہ ہماری کشمیری سوسائٹی کا ایک بہت ہی پاورفل اور بہت ہی یوزفل اینٹی بن سکتا ہے، اس عام کشمیری نوجوان کو ڈرگس اور منشیات کے اوپر لگا دیا جاتا ہے تاکہ نہ وہ آزادی کی بات کرنے کے قابل رہے اور نہ ہی وہ جو کشمیری سوسائٹی ہے اس کے لیے کوئی وہ یوزفل ایلیمنٹ. ڈاکٹر صاحب بڑا اچھا آپ نے اس کو سم اپ کیا ہے، لیکن یہ بڑا وسعت والا موضوع ہے. اب ہم نے صرف جسے کہتے ہیں ایڈلٹس کی بات کی، بڑوں کی بات کی ہے. نوجوان بھی متاثر ہو رہے ہیں، یقیناً جو بڑے ہیں وہ بھی متاثر ہو رہے ہیں، اور باقاعدہ خواتین اور بزرگ افراد کو بھی جو ہے وہ زد و کوب کیا گیا، تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے. اور اس کی دنیا میں ہر جگہ پہ جہاں جہاں کوئی ایسی فوٹیج یا کوئی خبر یا کوئی ایسی ویڈیو گئی ہے تو اس پہ جو ہے وہ بھارت کے پر جو ہے وہ لعنت ملامت کی گئی ہے، بھارت کی مذمت کی گئی ہے. اور یہی جو ہے وہ بھارت ڈیزرو کرتا ہے، اسی کا مستحق ہے ایسے گھناؤنے افعال پہ. بچوں کا بھی ڈیفینیٹلی جو ہے وہ ایک لاس ہوتا ہے، مینٹل لاس ہوتا ہے، جسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ننھے پھول کھلتے ہوئے، لیکن اس ایٹماسفیئر میں ایسے ڈریڈ فل ایکٹس کو جب وہ آبزرو کرتے ہوں گے تو یقیناً ان کی صحت پہ بھی اثر پڑتا ہوگا. ایک جسے کہہ سکتے ہیں کہ ڈائریکٹ یا ایک انڈائریکٹ جو ہے وہ خوف کے دباؤ میں یقیناً وہ محسوس اس میں آتے ہوں گے، وہ محسوس کرتے ہوں گے. اور اس کا جو ان کا جو براٹ اپ ہے یا پیرنٹس کی جو ایک براٹ اپ میں جو ایفرٹس شامل ہوتی ہیں وہ براہ راست جو متاثر ہوتی ہیں. اس پہ بھی ہم بات کریں گے. لون صاحب اس سے پہلے آپ کی طرف آنا چاہوں گا، انٹرنیشنل سیناریو بھی ہم لوگ بات کر رہے تھے. آپ کے خیال میں اگین اب تھوڑی سی دنیا بدل رہی ہے. ابھی حال ہی میں فرانس میں ہونے والی ایک اہم جو ہے وہ میٹنگ میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی مختلف عالمی رہنماؤں کے ساتھ جو ہے نا ملاقات ہوئی، جن میں UN سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس بھی شامل تھے، سعودی ولی عہد محمد بن سلمان بھی شامل تھے. اس کے علاوہ دیگر اہم ممالک کے رہنماؤں کے ساتھ جو ہے وہ ان کی ملاقات ہوئی. ایمانوئل میکرون کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے. سو ان ملاقاتوں میں کشمیر کو بھی جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر سے اٹھایا گیا ہے، اس پہ بات چیت کی گئی ہے. کیا آپ توقع رکھتے ہیں ان ممالک کی جانب سے ہمارے جو الائے ہیں ان کو ہم کس طرح سے بہتر انگیج کر سکتے ہیں، اور دیگر ممالک جو ہیں جو اس سے تھوڑے سا صرف نظر برت رہے ہیں ان کو ہم کس طرح سے انڈیویجولی جو ہے وہ اپروچ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، جس طرح سے پہلے میں نے بات کی کہ مسئلہ کشمیر ان مشکلات مسائل کے باوجود ترجیحات میں ہے. جی بالکل. اور پاکستان کی جو کاوشیں ہیں وہ دن بدن جو ہے نا رنگ لا رہی ہیں. تو وہیں جہاں پرائم منسٹر پاکستان کا جو وزٹ تھا فرانس کا، اور وہاں پر جو کانفرنس بھی ہوئی، مختلف رہنماؤں کے ساتھ ملاقاتیں بھی رہی پرائم منسٹر کی، تو اس کے علاوہ جو وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں، انہوں نے بھی اس سے پہلے جہاں بہت سارے ممالک کا دورہ کیا اور کشمیر پہ حمایت حاصل کی، اور جہاں پاکستان کا جو کشمیر پہ موقف ہے اس کی بھرپور تائید کی گئی ہے. تاہم آج کی ڈیٹ میں ہم نے دنیا کے اندر انوائس بھیجنے ہوں گے، اس حوالے سے پاکستان جو ہے وہ ترجیحی بنیادوں پہ کام کرے. جی. اور جو کشمیر پہ اعتراض رکھنے والے لوگ اور اس کو پچھلی دفعہ جو ہوا تھا جس میں کچھ لوگ گئے تھے اور سینیٹرز یا پارلیمنٹیرینز کی فوج، اس کا ان کو نہیں بھیجنا ہے. یہ پیسے کا بھی ضیاع ہے اور وقت کا بھی ضیاع ہے. تو وہیں ہم نے ویل ورسڈ جو پارلیمنٹیرینز ہیں، جو فارمر ڈپلومیٹس ہیں، کی عادت ہے، حضرت کشمیر کی لیڈرشپ ہے، ہر ایک کو اپنا کام دے. دنیا کی جو بڑی بڑی درسگاہیں ہیں ان کے اندر جانا ہوگا. ہم نے ڈائسپورا کے اندر ان لوگوں کو فیسیلیٹ کرنا ہوگا جن کا بڑا انفلوئنس ہے پارلیمنٹ کے اندر، چاہے وہ ہاؤس آف کامنز ہو، یورپی یونین کے اندر ہو یا امریکہ کے اندر. اور یہ یونائٹڈ نیشنز کے اندر ہم نے اس مسئلے کو شدت سے اٹھانا ہوگا. اور دنیا بھر میں ہم سیمینارز، کانفرنسز کر سکتے ہیں، ہم ڈیمانسٹریشنز کر سکتے ہیں، ہندوستان کو ہم ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. یہ چیزیں کرنے کی ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، ایویڈنسز ہیں جو بھارتی فوج اور اس کے حکمرانوں کو سزائیں دے سکتی ہیں.
ہم ICJ جا سکتے ہیں, ہم ہیگ کے ٹریبونل کے اندر جا سکتے ہیں, ہم دنیا کی مختلف عدالتوں کے اندر جا سکتے ہیں اور ان کو سزا دلا سکتے ہیں. اس حوالے سے جو حکومت پاکستان کا کام ہے وہ کرے, آزاد کشمیر حکومت کا جو کام بنتا ہے ان کو وہ دے, باقی جو حریت قیادت ہے ان کو اپنا کام دے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس نازک صورتحال میں ہم نے مشترکہ طور پہ, اجتماعی طور پہ آگے بڑھنا ہوگا, شدت سے اس مسئلے کو اٹھانا ہوگا. اور ہندوستان کا جو بیانیہ ہے اس نے دنیا نے اس کو رد کیا, اور اس کے بیانیے میں کوئی حقیقت نہیں, وہ جھوٹ پہ مبنی بیان ہے, پروپیگنڈے کا سہارا لیتا ہے. بالکل آج بھی وہاں الیکشن ہونے والے ہیں تو وہ پاکستان کا اور کھیلے گا, کشمیر کا اور کھیلے گا, کشمیر کو سزائیں دے گا. تو کس طرح سے پچھلے 2010 سے مودی کہہ رہا ہے کہ میں آزاد کشمیر پہ حملہ کروں گا, اور 2 الیکشن اس نے اس دوران جیت لیے ہیں, لیکن اس کی مجال نہیں کہ وہ آزاد کشمیر پہ حملہ کرے. وہ تو مقبوضہ کشمیر میں پھنس چکا ہے, وہاں تو اس کی ٹانگیں پھنس چکی ہیں. اتنی فوج لا کر وہ حاصل کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ تو ان کی انٹیلیجنس کہتے ہیں یہاں 20 جنگجو ہیں, تو 20 کے مقابلے میں 1.5 ملین, یہ جنگ ہار نہیں چکا ہے. اپنے غریبوں پہ توجہ دے, کیوں اپنے آپ کو بیوقوف بناتے ہو, کیوں اپنے لوگوں کو مرواتے ہو؟ بالکل, اب تمہاری جمہوریت کا بیڑا غرق ہوا ہے وہاں پر, ایسا ہی جمہوریت کا نام نشان نہیں ہے. تم اپنے مخالفین کو کچلنے کے لیے ایجنسیز کو استعمال کرتے ہو, فورسز کو استعمال کرتے ہو. NIA بدنام زمانہ جو ایجنسیز ہیں, آپ ان کو استعمال کر کے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ کشمیر میں تو تمہیں کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا, وہاں تو شکست آج بھی تمہارا مقدر ہے, کل بھی. تو لہٰذا مزید اس تابوت کے اوپر کیل ٹھونکنے کے لیے ہم نے یہ کام کرنے ہوں گے, اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں. کشمیریوں کے بھی حوصلے بلند ہیں, کبھی ہمیں وہ سن رہے ہیں, ان کے اندر جو غصہ ہے, جو نفرت ہے, بالکل وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. رائٹ, اگر آپ نے دیکھا جو حج ٹیلی گرام سے جو حجاج مقدس کی طرف جا رہے ہیں, جی بالکل, ان خواتین اور ماؤں بہنوں کی اس درد کو آپ سنیں, وہ کیا کہہ رہی ہیں. ہم خالی اپنی آزادی کے لیے دعا کرنے جائیں گے, ہم کشمیر کی جو تباہی ہے جو بھارتی قابض افواج کے ہاتھوں ہو رہی ہے اس سے بچانے کے لیے دعا کرنے جائیں گے. بالکل, تم کس طرح کہتے ہو کشمیر میں سب کچھ اچھا, وہ میرے ساتھ ہے, تو کیوں دنیا کو دھوکہ دے رہے ہو؟ تو یہ چیزیں تمہیں لے ڈوبے گی, تمہارا شیرازہ بکھرے گا, تم جس راہ پہ گامزن ہو وہاں آگے تباہی ہے. بالکل, ہوش کے ناخن لینے ہیں تو کشمیر سے نکل جاؤ, کشمیریوں کو حق عادت دو. ہماری چوتھی جنریشن آپ کے سامنے اس سے پہلے دیوار کی طرح کھڑی ہے. بالکل, ہمارے بزرگوں نے قربانیاں دی ہیں. اب جس طرح سے ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے, ان بچوں کے اندر جو یہ خوفناک واقعات ہوئے ہیں, نقش کر گئے ہیں, وہ کبھی نہیں بھول سکتے ان کو. یہ ظلم و جبر تمہیں لے ڈوبے گا. لہٰذا اگر تم دنیا کے اندر اپنی امیج بچانا چاہتے ہو, سیکیورٹی کونسل کے اندر آپ مستقل ممبر بننا چاہتے ہو, کشمیر کو چھوڑ دو, کشمیر سے نکل جاؤ, ورنہ تباہی بربادی تمہارا. بالکل جی, انشاءاللہ. اور جو انتہا پسندی جو ہے بھارت نے وہاں پہ شروع کی ہوئی ہے, اور ڈیموگرافیکل چینجز جیسے اوچھے ہتھ کنڈے ہیں, پھر 370 اور 35 سے کی تنسیخ, اور نہ جانے کیا کیا کہ اتنے ظلم ہیں کہ اگر ہم یہاں پہ ان کے ایک فہرست مرتب کرنا شروع کریں گے, اگر ہم یہاں پہ ان کو گننا شروع کریں تو شاید وقت کم پڑ جائے ہمارے لیے. اور پھر جو درد اور جو دکھ کشمیری محسوس کرتے ہیں, جتنا ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, دنیا میں کہیں کسی جگہ بھی ایسا نہیں ہوا جہاں پہ کوئی اس طرح کا معاملہ ہو, ایک قوم محکوم ہو, دوسری جو ہے وہ ایک غاصب ہو, اور پھر آپ اس غصب میں جو ہے وہ آپ انسانیت بالکل بھول جائیں, اور آپ ہر بین الاقوامی قانون کو بھی توڑیں, اور آپ ہر انتہا پسندی بھی کریں, اور آپ پوری طرح سے دنیا کو ساتھ ساتھ چیلنج بھی کریں کہ نہیں جی ایسا نہیں اور ایسا ہے. گمراہی والی بات جیسے کہ عبدالحمید ڈون صاحب نے بات کی ہے کہ نہیں جی سچویشن جو وہ اور ہے, لیکن دکھانے کی کوشش جو وہ اور کی جاتی ہے, لیکن حقائق کبھی چھپتے نہیں ہیں, اور ظلم کبھی جو ہے وہ ہمیشہ نہیں رہتا ہے. ظلم کو آخر ختم ہونا ہوگا, انڈیا بھی ختم ہوگا اسی اگر روش پہ قائم رہا تو, اور انڈیا کی جو اگر ہم بات کریں تو انڈیا کی جو فوج ہے اسے کشمیر سے بھی نکلنا ہوگا, کیونکہ کشمیریوں نے بہت قربانیاں دی ہیں, بہت ظلم سہا ہے, اور ان شہداء کی قربانیاں جو وہ ایک دن ضرور رنگ لائیں گی, اور کشمیر جو ہے وہ ضرور انشاءاللہ ایک دن جو ہے وہ آزاد ہوگا. یہ ظلم جو ہے وہ ختم ہوگا, کیونکہ تاریخ گواہ ہے ظلم پھر ظلم ہے, بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آنا چاہیں گے. ہم بچوں کی ذہنی صحت کے حوالے سے بات چیت کر رہے تھے. آج چونکہ ایک بڑا دن ہے عالمی سطح پہ جس کو منایا جا رہا ہے, پھر اور 96,000 کشمیری منہ سے کہنا یہ کہ چھوٹی فگر نہیں ہے 96,000 کہ جن لوگوں نے یہ تشدد برداشت کیا ہے. اور ایڈلٹس کی بات کی, نوجوانوں کی بات کی, تو بچے خاص طور پہ اس چیز کو آبزرو کرتے ہیں. اگر کسی کا باپ یا کسی کی ماں, کسی کا بہن بھائی, کسی کا اور پیارا جو ہے وہ جب اس طرح کے تشدد کی بھینٹ چڑھتا ہے اور وہاں پہ صف ماتم برپا ہوتی
ہوتی ہے تو یقیناً بچے اس چیز کو دیکھتے ہیں، بچے اس چیز کا مشاہدہ کرتے ہیں، تو بچوں پہ کیا گزرتی ہوگی، ان کی ذہنی صحت کتنی متاثر ہوتی ہوگی۔ جی بالکل، اور میں آپ کا جو سوال ہے اس کا جواب کچھ مثالوں کے ساتھ جو ہے آپ کو واضح کرتا جی پلیز۔ بالخصوص 2016 کے بعد سے مقبوضہ جموں و کشمیر کے اندر ایک نئی ٹرم جو ہے وہ سامنے آئی تھی، اور اس ٹرم کو ہم کرفیو سکولز کہا کرتے ہیں۔ کرفیو سکولز دراصل وہ سکولز تھے جس میں عام جو ہمارے بچے ہیں وہ جب سکولز نہیں جا پاتے تھے، چونکہ ایک تو وہاں پہ جو بھارتی فوج ہے اس نے اسکولوں کی بالکل بندش کر کے رکھی ہوئی تھی، تو جب وہ اسکولز جا نہیں پاتے تھے تو گھروں کے اندر کہیں کسی گھر میں لان کو اسکول بنا دیا جاتا تھا، اور چھوٹے بچے جو ہیں وہاں پہ بھیج دیے جاتے تھے، اور اساتذہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طرح چھپ چھاپ کر اس جگہ پہ پہنچ کے انہی بچوں کو کرفیو سکولز میں پڑھایا کرتے تھے۔ تو یہ کرفیو سکولز جو ہیں ایک بڑی مثال بنتے چلے گئے تھے۔ دوسری میں آپ کو اس میں مثال دیتا چلوں کہ وہاں مقبوضہ